बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम एक दफ़ा फिर इस हफ़्ते अपनी एक और नशस्त के साथ यहाँ पे आप सब लोगों के साथ मौजूद हैं। इस वक़्त मेरे पास हमारी जो एक मेहमान हैं सना अहमद, हमारे साथ उन्होंने जॉइन किया है। आज का जो हमारा मौज़ू है उस पे बात करने के हवाले से। हमारी जो दूसरी साथी है जो हमारी मेहमान है फरहाना ज़ाहिदी साहिबा, वो हमें कुछ देर में जॉइन करेंगी। प्रोग्राम के बारे में आने से पहले और एक दफ़ा फिर वुमेन वॉइस ऑफ पाकिस्तान का पूरा इंट्रो देने से पहले मैं थोड़ी-सी बात करना चाहूँगी, क्योंकि बहुत अहम है। कराची में इस वक़्त बारिश बहुत ज़्यादा जो है वो बढ़ रही है और उसके असरात भी लोग देख रहे हैं कि क्या उसका इम्पैक्ट है अभी तक और लोग किस कदर तकलीफ़ में हैं। हमारी जो दूसरी दोस्त है फरानाज़ साहिबा जो है वो उन्होंने हमें कराची से जॉइन करना है। तो इंशाल्लाह वो हमारे साथ प्रोग्राम में आएँगी भी और बात भी करेंगी। लेकिन ये है कि मैं इसलिए बताना चाह रही थी कि हो सकता है दरमियान में अगर इंटरनेट का इश्यू हुआ तो हो सकता है वो हमारे साथ कंटिन्यू नहीं कर सकेंगी, लेकिन हाँ, हमारे साथ होगी। लेकिन इसके बावजूद मैं ये कहूँगी कि हालात जैसे भी होते हैं तो जो लोग जिस कॉज़ के लिए काम करते हैं, तो उसके लिए वो अपनी विलिंगनेस देते हैं। हम फरहाना ज़ाहिदी साहिबा जैसे ही जॉइन करती हैं, उनके हम पहले से ही मशहूर हैं कि इतने कराची में इतने बुरे हालात और मसाइल के बावजूद उन्होंने हमारे साथ जो कमिटमेंट की और अभी तक कमिटेड है कि आएँगी हमारे साथ अपना जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो शेयर भी करेंगी, हमारे साथ बात भी करेंगी। हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं और जैसे भी इंशाल्लाह हमारे साथ जॉइन करेंगी तो हम इस गुफ्तगू को आगे लेके चलेंगे। अ, अभी तो बहुत सारे हमारे इसमें देखने वाले हैं हमारे प्रोग्राम्स को और हमारे साथ जो रेगुलर रहते हैं, सबको पता भी होगा लेकिन थोड़ा-सा मैं हमेशा रिमाइंड कराना चाहती हूँ क्योंकि हमारे लिए बहुत अहम है। हमारा वुमेन वॉइसेस पाकिस्तान का जो हमारा प्लेटफ़ॉर्म है, इसका जो हमारा बुनियादी मकसद ही यही है कि हम ख़वातीन के जो इश्यूज़ हैं, उस पे हम ना सिर्फ़ एक डिस्कोर्स क्रिएट करें, बल्कि हम मुख्तलिफ़ पर्सपेक्टिव्स भी सामने ला सकें। और जो इश्यूज़ हैं, उन पे वो लोग बात करें कि जो लोग उस पे काम करते हैं, उसको मुख्तलिफ़ लेवल्स पे रेज़ करते हैं, फिर उसके लिए सॉल्यूशंस ढूँढ के उस पे काम करते हैं और काम उस प्रोसेस का वो अमली खुद हिस्सा होते हैं। क्योंकि उन्हीं की लर्निंग से और उन्हीं की उनका जो नॉलेज बेस होता है, उसी से हेल्प लेके हम फिर इन इश्यूज़ के लिए लॉन्ग टर्म में जो है वो काम कर सकते हैं। इसीलिए हमारा ये वही मकसद है वुमेन वॉइस पाकिस्तान का कि हम वुमेन और गर्ल्स के इश्यूज़ पे ये पर्सपेक्टिव सामने बहुत ज़्यादा लाएँ और साथ में थोड़ा-सा ये भी कि हमारी अपनी ख़वातीन जिस तरह फरनाज़ साहिबा है, सना है, बहुत सारे लोग ख़वातीन साथ मिल चुके हैं। वो जिस तरह से अपना रोल निभा रही हैं जो जिस भी सेक्टर में हैं उस हवाले से तो उसमें उसमें जी, दरमियान में ओके। सो मकसद यही है कि इन ख़वातीन की स्ट्रगल भी सामने आए, इनकी कंट्रीब्यूशन भी सामने आए और थोड़ा-सा लोगों को ये अंदाज़ा भी हो कि हमारी अपनी ख़वातीन माशाल्लाह कितनी एम्पावर्ड है, कितनी क्लियर है और कितना इन इश्यूज़ पे वो अंडरस्टैंड करते हुए उनके जो सॉल्यूशंस हैं, उनके जो आइडियाज़ हैं, हाउ पावरफुल दे आर। सो हम अपनी ख़वातीन को इस तरह से इनकी स्ट्रगल को सेलिब्रेट कर रहे हैं। दैट इज़ द एंटायर पर्पस ऑफ वुमेन वॉइसेस पाकिस्तान। मौजू जो हमारा आज का है डोमेस्टिक वायलेंस जो घरेलू तशद्दुद एक मसला है, सिर्फ पाकिस्तान का नहीं है, पूरी दुनिया का मसला है। लेकिन हम मसलों पे बात इसलिए करना चाहते हैं कि हम जब तक हम अपने मसले एक-दूसरे के साथ उस पे डिस्कस नहीं करेंगे, उस पे एक-दूसरे का पॉइंट ऑफ व्यू नहीं लेंगे, उसके लिए हल के रास्ते इकट्ठे तलाश नहीं करेंगे, तो मेरे ख़्याल में फिर ये मसले हमारे साथ हमेशा रहेंगे। और हम कभी भी नहीं चाहते कि हमारे मसले रहे और इससे किसी भी अगर एक शख़्स की भी अगर एक खातून की या एक फैमिली की भी अगर उसकी सेहत, जिस्मानी सेहत, उसकी ज़हनी सेहत और उसकी ज़िंदगी पर असर पड़ता है, तो मैं समझती हूँ कि वो ऐसा मसला होता है कि इस पे बैठ के हल की बात की जाए। तो इस पे जो पर्सपेक्टिव है ये सोसाइटी में डिस्कस हो रहा है, कोविड ने थोड़ी-सी सिचुएशन को और डिफ़िकल्ट बना दिया है, थोड़ा-सा इंक्रीज़ की लोग बात कर रहे हैं, मुख्तलिफ रिपोर्ट्स और रिसर्चेज़ आ रही हैं। सो हम इस इश्यू के पीछे जो माइंडसेट है
जो स्टिग्मास हैं, हालात हमारे इर्द-गिर्द क्या है, लोगों की सोच क्या है, ख़वातीन की सोच क्या है, मर्दों की सोच क्या है, पॉलिसी मेकर्स की सोच क्या है, फिर जो एक्सपर्ट्स हैं उनका इस पे पर्सपेक्टिव क्या है, और फिर इसके लिए हल के रास्ते कहाँ पे हैं, और उस पे हमारा फिर रोल उसमें क्या है, चाहे वो इंडिविजुअली है, चाहे वो कलेक्टिव हमारा रोल बन सकता है। इसीलिए हम इस पे बात करेंगे। मैं लोगों को अभी से वेलकम करती हूँ कि वो हमारे साथ अपने कमेंट्स शेयर कर सकते हैं, हमसे सवाल कर सकते हैं। हमारे पास इस वक्त बड़े एक्सपर्ट लोग बैठे हैं जो इस पे हमसे हमारे साथ बात करेंगे। सो दिस इज एन अपॉर्चुनिटी, और इस अपॉर्चुनिटी में फायदा लेना चाहिए। अब मैं थोड़ा सा दोबारा अपने मेहमानों की तरफ आती हूँ, क्योंकि हमें फरनाज साहिबा ने अभी हमें ज्वाइन किया है। तो सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया, क्योंकि इस वक्त कराची की जो सूरत हाल है वो सबके सामने है, और हमारी दुआ भी है कि हमारे लोग इस वक्त जिस तकलीफ से गुजर रहे हैं ये तकलीफ कम हो और अल्लाह की रहमत नाजिल हो, और लोगों की तकलीफ कम हो, क्योंकि बहुत ऐसा है कि कुछ लोग दूर से देख कुछ हेल्प भी नहीं कर सकते, लेकिन दुआ हम कर सकते हैं कि अल्लाह करे कि सूरत हाल जल्दी इस काबिल हो जाए जिस पे काबू पाया जाए, लोगों की जिंदगी नॉर्मल हालात जो है वो वापस आ सके, क्योंकि हम सब एक हैं। हम सब एक हैं, हमारी तकलीफें एक हैं, हमारी खुशियाँ एक हैं, तो हम महसूस कर सकते हैं। और इस तकलीफ की और मुश्किल की घड़ी में फिर भी फरनाज साहिबा का हमारे साथ ज्वाइन करना, इनकार न करना, पीछे ना हटना, ये उनकी कमिटमेंट है टू द कॉज एंड टू द कंट्री एंड टू एवरीवन। सो थैंक यू सो मच फरनाज ज्वाइन करने का, और साथ में सना भी है। फरनाज साहिबा के बारे में मैं बता दूं, बहुत सारे लोग जानते होंगे, सोशल मीडिया पे बड़े एक्टिव होती है, और मुख्तलिफ जो जर्नलिस्ट है, रिनाउंड जर्नलिस्ट है, अवार्ड विनिंग जर्नलिस्ट है, एडिटर भी है, और इनको मैं तब से जानती हूँ कि जब मैंने अवार्ड लिया था 2012 में, तो इन्होंने मेरे पे आर्टिकल लिखा था। तो उससे मुझे लगा था कि ना मैं इनसे मिली थी, ना इनसे कोई मुलाकात हुई थी, लेकिन इनका वो मुझे लगा कि देखें, जहाँ भी कहीं कोई अच्छा काम करता है या कुछ करना चाहता है, तो ऐसे लोग होते हैं कि जो उनसे एक रिश्ता बना लेते हैं और उनको किसी तरीके से वो कंट्रीब्यूट करना चाह रहे हैं। तो वो उसके बाद से आई एम फॉलोइंग हर, मैं उनकी राइटिंग्स पढ़ती हूँ, मुख्तलिफ अखबारों में बहुत अच्छा लिखती हैं, और बहुत कम ऐसे लोग होते हैं कि जो इश्यूज पे लिखते हैं वो उस पर रिसर्च करके लिखते हैं। सो रिसेंटली इनका जब मैंने एक आर्टिकल पढ़ा डोमेस्टिक वायलेंस की इशू पे, तो उसमें मुझे बहुत सारी चीज़ें मिली। ऑलमोस्ट मैं कहूँगी कि सारे एस्पेक्ट उन्होंने इस तरीके से कवर किए थे कि जिसको देख के आप बखूबी बहुत उस सूरत हाल को पूरा समझ सकते हैं। सो मैंने इनसे रिक्वेस्ट की कि आप आएँ और इस पे बात करते हैं, गुफ्तगू करते हैं लोगों के साथ मिलके। सो फरनाज साहिबा हमारे साथ मौजूद है, और सना का अपना है, सना का लाने का भी मकसद हमारा ये था कि खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त हमारी इस कानून के हवाले से पिछले 7 सालों से एक स्ट्रगल चल रही है, और उसमें बहुत सारे चैलेंजेस भी हैं, डिफिकल्टीज भी हैं। सो उस पे हम सना को इसलिए शामिल किया कि, और खैबर पख्तूनख्वा का अपने डायनेमिक्स उसके हैं, और वो लॉयर भी हैं सना, और मुख्तलिफ इदारों के साथ चाइल्ड राइट्स मूवमेंट की बात की जाए खैबर पख्तूनख्वा में, उसमें इनका बेहतर रोल है। फिर जिस इदारे के साथ ये काम करिए, ब्लू वेन्स के साथ, उनका वुमेन राइट्स वाले, चिल्ड्रन राइट्स, ट्रांस कम्युनिटी के हवाले से इनकी बहुत बड़ी एक आउटरीच वो है। सो सना का पर्सपेक्टिव भी बहुत अहम है कि आप ग्राउंड रियलिटीज जानते हैं, आप चैलेंजेस जानते हैं। तो अब जब आते हैं हमारा, आज उनका पर्सपेक्टिव हम सुनते हैं तो हमें खुशी होती है, बहुत वैलिड और बहुत ऑथेंटिक एक आपको वो मिलता है। सो दिस वाज द इंट्रोडक्शन टू माय गेस्ट, और जो प्रोग्राम था हमारा, जो टॉपिक था। अब मैं चाहूँगी कि मैं अपने मेहमानों की तरफ जाऊँ और हम शुरू करें फरनाज साहिबा से कि सबसे पहले हम उनको पूछते हैं हालत का, इनके इनके हालात का पूछते हैं, हालात कैसे हैं, ज़िंदगी आजकल कैसी है, और फिर इंशाल्लाह हम आगे अपनी मौजू की तरफ आएंगे। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया शाद, एंड वेरी नाइस मीटिंग यू सना। आपसे भी इसके थ्रू कांटेक्ट हो रहा है, और जैसा कि शाद कह रही थी, जहाँ भी फीमेल्स हों, हत्ता कि ना सिर्फ अक्रॉस कंट्रीज बल्कि ऑल्सो अक्रॉस कॉन्टिनेंट्स एंड अक्रॉस सिटीज़ इन पाकिस्तान, हम लोगों के सेम कंसर्न्स होते हैं, हमारी सेम ख्वाहिशात होती हैं कि हम किस तरह से चाहते हैं कि औरतों के लिए बेहतर से बेहतर हो सके सिचुएशन, और फॉर एवरीबडी, बच्चों के लिए, वल्नरेबल कम्युनिटीज़ जो भी हों।
اور اس سلسلے میں یہ ٹاپک بہت اہم ہے کیونکہ ہمیشہ ہی ڈومیسٹک وائلنس پہ یا جینڈر بیسڈ وائلنس، جو گھریلو تشدد کہیں گے تو ڈومیسٹک وائلنس، اور اگر ہم کہیں گے جنسی تشدد تو جینڈر بیسڈ وائلنس، اس پہ بات تو ہمیشہ رہی ہے. کووڈ کے زمانے میں یہ تھوڑا سا دوبارہ ابھر کے آیا ہے یہ ٹاپک، اور بڑا ضروری تھا اس کے بارے میں لکھنا، اس کے بارے میں بات کرنا. بہت آرگنائزیشنز کر رہی ہیں. وجہ یہ ہوئی کہ دیکھنے میں یہ آیا کہ جب گھروں میں بند ہو گئے، اب تو وہ اسٹیج سے الحمدللہ ہم کچھ نکل رہے ہیں، حالانکہ ابھی بھی کووڈ موجود ہے، احتیاط کی ابھی بھی ضرورت ہے. لیکن جو لاک ڈاؤن کا اسٹیج تھا اس میں بہت ضروری تھا کہ دیکھا جائے کہ خواتین کس طرح سے اس کو ہینڈل کر رہی ہیں. سائیکولوجیکل بہت ریزنس تھے، کیونکہ فائنانسز لوگوں کے جب متاثر ہوئے تو وہ والا غصہ، عموماً جو اسٹڈیز یا ریسرچز تھیں انہوں نے بتایا کہ یہ والا جو غصہ تھا یا ایک اگریشن تھی وہ کہیں نہ کہیں نکلنا شروع ہو رہی تھی. تو جو گھر میں خواتین ہیں ان پہ نکلنا شروع ہوئی. ہم عموماً یہی دیکھتے ہیں کہ پرابلم یہی زیادہ ہے. سوری آواز شاید وہ باؤنس ہو رہی ہے. آئی تھنک ہم ثنا کو میوٹ کر دیں گے درمیان میں، کیونکہ ثنا ہاں کی جی، اوکے ہاں ٹھیک جی. ہے پلیز. ہم عموماً یہی دیکھتے ہیں کہ ایک ایکسیپٹنس ہمیں سوسائٹی میں ملتی ہے اس چیز کے لیے، اور صرف مردوں میں نہیں بلکہ خواتین میں بھی. جو ہیومن رائٹس کمیشن کا سروے اور آپ نے کئی دیکھے ہوں گے that women expect that it's okay that مرد ہاتھ اٹھا سکتے ہیں. یا یہ کہ تشدد میں پھر بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں نا، ہراسمنٹ بھی آ جاتی ہے. اور انٹرسٹنگ بات یہ کہ میں وہ دیکھ رہی تھی کہ کس کس طرح کا تشدد اس کے اندر شامل ہوتا ہے. تو ہم وائلنس فزیکل تو دیکھتے ہی ہیں، لیکن ہم ابیوز میں پھر سائیکولوجیکل بھی دیکھیں گے. مثلاً تھریٹس، ڈرانا کہ گھر سے نکال دی جاؤ گی، میں دوسری شادی کر لوں گا، میں طلاق دے دوں گا، یہ جو ڈراوا ہے یہ بھی تشدد کے اندر آتا ہے کہ قریب آ کر ہاتھ اٹھا کر پھر ہاتھ روک تو دیا جائے لیکن ایک ڈراوا دے دیا جائے. سائیکولوجیکل، ایموشنل، عورت کی اگر پسند کی کوئی چیزیں ہیں ان کو ان سے اسے ڈپرائیو کر دینا یا چھین لینا، اور اس طرح سے چھین لینا کہ بطور پنشمنٹ کے، جس طرح سے بچوں کے ساتھ ہوئے. اور اس طرح کا تشدد یا ابیوز جو ہے وہ بچوں کے ساتھ بھی ہوتی ہے. تو بچوں کی طرح اپنے لائف پارٹنر کو بھی ٹریٹ کرنا. اچھا، جہاں ہم ڈومیسٹک وائلنس کی بات کرتے ہیں تو ہمیں کچھ کیٹیگریز زیادہ نظر آتی ہیں. سب سے زیادہ تو ظاہر ہے وائفس کے ساتھ ہے، لیکن جو میں بھی ریسرچ کرتی رہی اور پڑھتی رہی اور سائیکالوجسٹ سے بھی بات ہوتی رہی اپنے آرٹیکلس کے سلسلے میں، بیٹیوں کے ساتھ بھی ہوتا ہے پر ریلیٹیولی کم، لیکن وہ بھی انفارچونیٹلی موجود ہے. اور ایک جو ہم دیکھ رہے ہیں، جو ایک ریسنٹلی ایک کیس تھا جو بہت زیادہ پرومیننٹ ہوا تھا، بوڑھی ماں جو کہ خود کو پروٹیکٹ نہیں کر سکتی، اس کے ساتھ بھی تھا. تو اس کی بہت ساری شکلیں ہیں، بہت ساری پرتیں ہیں، بہت لیئرز ہیں کہ کس کس طریقے سے ہوتا ہے. اچھا، اس کا نقصان صرف اس وقت کی چوٹ نہیں ہے، اس کا نقصان پھر بہت سال تک چلتا ہے. اس کا امپیکٹ بہت عرصے تک رہتا ہے، اس کے بڑے سائیکولوجیکل امپیکٹس رہتے ہیں. تو ہم نے کووڈ کے زمانے میں یہ دیکھا کہ جینڈر بیسڈ وائلنس بھی برداشت کر رہی تھیں عورتیں، خاص طور پہ LHWs LHVs جن کو باہر کام کے لیے نکلنا پڑتا تھا، وہ کم نکلی کیونکہ کئی جگہ میڈیکل یا ہیلتھ کیئر پرسنل جو فیمیلز تھی ان کے ساتھ بھی GBV ہوا ہے، یعنی جنسی تشدد. مگر گھریلو تشدد میں اضافہ ہوا کیونکہ دونوں پارٹیز گھر میں بند تھی. نارمل یہ ہوتا ہے کہ کچھ گھنٹے کے لیے ایک دوسرے سے کچھ بریک مل جاتا ہے. اس میں یہ تھا کہ مستقل ہیں، پھر اکنامک پرابلمز ہیں، ان کی فرسٹریشن جو ہے وہ بھی عورت پر نکل رہی ہے. تو اس میں بہت ساری چیزیں. اچھا، کووڈ کی وجہ سے جو شیلٹرز تھے وہ بھی متاثر ہو رہے تھے. تو بہت ساری چیزیں دیکھنے کی تھیں. So this is why this topic came up and اس پہ مزید ریفریش ہو کے بات ہونا شروع ہوئی and I'm very glad کہ بہت ساری جگہوں پہ اس کے بارے میں بات ہو رہی ہے. ایک جو مسکنسیپشن ہے وہ کچھ یہ بھی نظر آتی ہے کہ ظاہر ہے ایجوکیشن کے لیول سے تعلق ہے.
تعلیم سے اور اویئرنیس سے تعلق ہے کہ جہاں ہم زیادہ تعلیم یافتہ ماحول دیکھتے ہیں وہاں عموماً یہ ہے کہ کم نظر آتا ہے ہمیں ڈومیسٹک وائلنس، مگر ہمیں کچھ ایسے کیسز بھی نظر آ رہے ہیں جو کہ اور کچھ ظاہر سامنے آتے ہیں جہاں اربن شہروں میں یا امیر لوگ پڑھے لکھے لوگ ان میں بھی خواتین ان چیزوں سے گزر رہی ہوتی ہیں، بٹ کئی دفعہ اپنا لائف سٹائل مینٹین کرنے کے لیے، سوشل رسپیکٹ مینٹین کرنے کے لیے وہ دے ڈو ناٹ، مطلب بہت ہی کم ہوگا کہ وہ جا کے رپورٹ کرائیں. اس میں ثنا ہمیں زیادہ بتا پائیں گی. بہت ریئر ہوتا ہے کہ رپورٹ. میں وہ ہیومن رائٹس کمیشن کی دیکھ رہی تھی، اس میں تھا کہ 90% پاکستانی عورتیں کچھ کسی نہ کسی فارم آف ابیوز سے گزر چکی ہیں. امیزنگ یہ ہے کہ 0.4% صرف ہیں جو کبھی بھی کورٹ تک جاتی ہیں، بہت کم ہیں جو ایف آئی آر کٹاتی ہیں. اگر ایف آئی آر کی نوبت بھی آتی ہے، وہ جاتی بھی ہیں، تو پولیس والے اکثر کہتے ہیں کہ ہم نے صلح صفائی کرا کے نا گھر بھیج دیا. سو بہت کچھ دیکھنے کا تو ہے اس میں. جی تھینک یو فرحان ناز صاحبہ، آپ نے اسٹارٹ میں ہی بڑے اہم جو اسپیکٹس ہیں اس پہ آپ نے ٹچ کیا ہے، اور یہ سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہم ان بیسک چیزوں کو ابھی بھی آج بھی سمجھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ مجھے لگتا ہے ہمیں ابھی بھی ان بیسک چیزوں پہ انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے، اس لیے ہم اس کی سولوشن میں آگے بھی ہرڈل ہے. سب سے پہلے تو وہ ایکسیپٹنس ہے. ہم ڈینائل میں ہیں، ہم اس چیز کو مانتے نہیں ہیں، یہ ایگزسٹ ہی نہیں کرتا. ایگزسٹ کرنے میں سب سے بڑا ہرڈل ہمارے پاس اس وقت ڈیٹا کی کمی کا ہے، اور ڈیٹا کی کمی میں سب سے بڑا ہرڈل وہی ہے کہ آپ نے خود جس طرح کہا کہ بہت کم خواتین جو ہیں وہ تھانے یا عدالت تک چل پاتی ہیں، کیونکہ ہمارا انفراسٹرکچر ایسے ہے کہ لائک ہمارے جو سسٹم ایسے ہیں کہ خواتین تھانے اور عدالت نہیں جا سکتی. اس لیے ہمارے پاس جو ڈیٹا بھی اکثر آتا ہے وہ ان رپورٹڈ کیسز کا ہوتا ہے، جو کہ آلریڈی بہت کم ہوتا ہے، اور جو ایکچوئل میں ہوتے ہیں وہ کیسز ہمیں سامنے آتے نہیں ہیں. یا تو وہ لوکلی جرگوں میں یا گھر کے اندر، پہلے تو خاندان گھر کی فیملی کے اندر یہ اکوموڈیٹ کی جاتی ہیں، کیونکہ آپ نے خود جو کہا کہ باہر بھی آگے بھی اس پہ ہم بات کریں گے، ثنا بھی بات کرے گی، اس وقت اگر کیسز سامنے آ بھی جاتے ہیں، سو آئی تھنک دس از ناٹ انف کہ ہمارے پاس صرف ڈیٹا موجود ہو. ہمارے پاس ایک میکینزم بھی ہونا چاہیے ہے کہ دین ہاؤ ٹو پرووائڈ ریکوائرڈ جو سروسز ہے، چاہے وہ لیگل ایڈ ہے، چاہے وہ شیلٹر ہے، وہ چیزیں ہیں. اس پہ ہم جب دیکھتے ہیں تو واقعی ہمارے ارد گرد پھر خواتین کو وہ سپورٹ بھی نہیں ملتا. اس لیے اگر کوئی خاتون انکریج ہوتی بھی ہے کہ چلو وہ بات کرتی ہے، وہ رسک لیتی ہے، جرأت کا مظاہرہ کرتی ہے، دین وہ پیچھے دیکھتی ہے تو کوئی نہیں کھڑا ہوتا. کیونکہ اور پھر اس میں مزید کرٹیکل ہو جاتے کہ اگر اس کے بچے ہیں اور وہ اگر پڑھی لکھی نہیں ہے، اور یا اس کا کوئی انکم کا اپنا کوئی سورس نہیں ہے، کیونکہ ڈومیسٹک وائلنس کو ہم ایک اسٹینڈ الون ایشو نہیں لے سکتے. یہ بہت اس کے بہت سارے جڑے ہوئے اسپیکٹس ہیں کہ جو اس کو مزید کمپلیکیٹڈ بنا دیتا ہے. وین یو ایکچولی سسٹم ڈیزائن کرنا آپ چاہتے ہیں کہ ہاؤ ٹو دین پرووائڈ وہ پورا پروسیس جو ہے سپورٹ کا میکینزم آپ وہ کرتے ہیں. سو میں اسی کو آگے ثنا کے پاس لے کے جاؤں گی. جس طرح فرحان ناز صاحبہ نے اپنا اس پہ وہ اوور آل ایک اپنا اوپینین دیا ہے اراؤنڈ دس ایشو، میں چاہتی ہوں آپ ہمارے ساتھ تھوڑا سا پرسپیکٹو کیپنگ ان مائنڈ جو آپ کا خیبر پختونخوا میں جو کام ہے، جو انڈرسٹینڈنگ ہے، اس حوالے سے ہمارے ساتھ بات کریں. تھینک یو ویری مچ. آئی ہوپ میری آواز کلیئر ہے، زیادہ ڈسٹورشن تو نہیں ہے میری آواز میں؟ اوکے، تھینک یو ویری مچ میم فار دس پلیٹ فارم. آئی تھنک دس از ون آف دا ویری بگیسٹ پلیٹ فارم از ون کہ یہاں پہ ہم سوشل ایشوز پہ بات کریں. اینڈ تھینک یو ویری مچ فار دا انویٹیشن. میم نے جو بات کی، آئی تھنک بہت سارے فیکٹرز تو اسٹارٹ میں ہی ہم نے ڈسکس کر لیے، رائٹ. جو سچویشن ہے، اگر میں کے پی کے پرسپیکٹو سے بھی بات کروں تو ہو سکتا ہے جب میں ایشو پہ بات کروں کہ گھریلو تشدد یا ڈومیسٹک وائلنس، تھوڑے سے فیکٹرز کو میں کیونکہ کلچرل بیریئرز شاید زیادہ ہیں، تھوڑے قانون کی کمی ہے اس حوالے سے بہت زیادہ، پھر ہمارے جو ٹرائبل کلچر ہے اس کا ایک انفلوئنس ہے. تو آئی تھنک وہاں پہ آ کے تھوڑے سی نا سچویشن زیادہ ولنریبل ہو جاتی ہے. اب کے پی کے پرسپیکٹو میں میم ہم نے ریسرچ بھی کی تھی 2018 میں اسی حوالے سے، میں بعد میں بات کروں گی کیونکہ ہم نے جو سروسز کی میم نے بات ایڈ کی نا وہ بڑی ہی ضروری ہے یہاں پہ ابھی جب ہم ڈومیسٹک وائلنس کے رسپانس پہ بات کرتے ہیں. سب سے پہلا فیکٹر جو پروونس لیول پہ نا یا کے پی پہ تو ظاہر ہے وہ مجھے لگتا ہے پورے پاکستان میں ہی ہے کہ گھریلو تشدد کو گھریلو تشدد ماننا.
یہ صرف کمیونٹی لیول کا ایشو نہیں ہے, یہ جتنے ہمارے اگر کی اسٹیک ہولڈر بھی ہیں, چاہے وہ پولیس کا ڈپارٹمنٹ ہے, ایون میں خود لائر ہوں, پریکٹس میں رہی, تو میں نے دیکھا کہ زیادہ تر ڈومیسٹک وائلنس کی کوشش یہی کی جاتی ہے کہ اس کو آؤٹ آف دا کورٹ جو ہے سیٹل کیا جائے, کیونکہ اس کو ایز اے پرائیویٹ میٹر لیا جاتا ہے. اور شاید اس کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ہم نے ابھی تک کے پی میں وہ قانون ہی نہیں بنایا جو ڈومیسٹک وائلنس کو ایک آفینس کے طور پہ, وہ کرائم تو ہے لیکن وہ آفینس نہیں ہے, کیونکہ آفینس وہ ہوتا ہے جو پنشیبل بائی لا ہوتا ہے. تو جب ابھی تک آپ نے کوئی قانون ڈومیسٹک وائلنس کا خاص قانون نہیں بنایا, اسپیشل لا نہیں بنایا جو اس کو کرمینلائز کرے, تو شاید اسی لیے ہم اپنے اسٹیک ہولڈرز میں بھی یہ کلیئر کرنے میں ناکام ہے. پھر جو سوشل مائنڈ سیٹ کی ہم بات کریں تو آبویسلی آپ کے جو کلچرل نارمس ہیں, جو پاور ان ایکوالٹی ہے, جو پاور ریلیشن شپ میں جو ان ایکوالٹی ہے اس کا فیکٹر, پھر جو ریلیجیس انٹرپریٹیشنز ہے اس کا یوز کتنا کیا جاتا ہے, کتنی انگیجمنٹ ہے, اس کے علاوہ اور کتنی چیزیں, جیسے صرف کیونکہ ڈومیسٹک وائلنس بڑے وائڈ, دیر آر سو مینی فارمس جس میں ڈومیسٹک وائلنس جاتا ہے. جیسے میم نے بات کی کہ ہم تو صرف ہسبینڈ کی طرف سے وائلنس کو شاید ڈومیسٹک وائلنس لوگ کہتے ہیں, لیکن دیر آر سو مینی ادر فارمس, چائلڈ میرج, فورس میرج, ارلی میرج, ڈپریویشن آف ایجوکیشن ہے, اکنامک ابیوز ہے, سائیکولوجیکل ابیوز ہے, اکنامک ریسورسز تک ایکسیس ہے. اور شاید کہ مسئلہ پھر صرف ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ لو انکم یا کوئی مڈل کلاس فیملیز کا, یہ ہمیں مجھے لگتا ہے ڈومیسٹک وائلنس تو آپ کو پڑھے لکھے فیملی سے بھی شاید آپ کو دیکھنے کو ملتا ہے, کیونکہ اگر آپ بات کریں نا فارمس پہ تو وہاں بھی تو ہوتا ہے. ہم نے بڑی بہت سی فیملیز میں دیکھا ہے جہاں پہ صرف لڑکی نہیں لڑکے کے لیے بھی ہوتا ہے, کہ شاید وہ اپنی مرضی سے ایجوکیشن حاصل نہیں کر سکتے. اور پھر اسی طرح سے اگر ہم ارلی میرجز کی بات کریں کچھ, تو اس میں تو مجھے یہی لگتا ہے. اس کے علاوہ فیکٹرز میں جو سب سے بڑا فیکٹر اگر میں کے پی کے پوائنٹ آف ویو سے بات کروں تو وہ شاید لیجسلیشن کا ہے. ابھی تک ہمارے پاس قانون نہیں ہے. ہمارے تینوں صوبوں نے قانون بنا لیا, 2014 میں بنایا, 2015 میں بنایا, کے پی نے ابھی تک لا پاس نہیں کیا. پھر اس لا کے اپنے بھی کافی لوپ ہولس ہیں, کیونکہ ابھی تک ہم اس کو بل ہے اور ہم اس کو دیکھ رہے ہیں, اس کے چیلنجز کو ہم دیکھ رہے ہیں, تو وہ اپنی جگہ وہیں پر ہیں. پھر ڈومیسٹک وائلنس کی وہی بات جو میم نے کی کہ اگر آپ کووڈ میں دیکھیں میڈم, تو اس وقت بھی ابھی ریسنٹلی جو ڈیٹا آیا ہے نا کہ پچھلے 10 سال میں کے پی میں تقریباً 4,500 خواتین کا قتل ہوا ہے, ٹھیک ہے, اور میجورٹی کیسز پشاور میں سب سے زیادہ کیسز ہے 900, وچ از دا کیپٹل آف خیبر پختونخوا, اور جس میں تو ہمیں لگتا ہے کہ اربن سیٹنگ زیادہ ہے, لیکن وہاں پہ ہم زیادہ کیسز رپورٹ ہوتے ہوئے دیکھیں کہ 900 کیسز وہاں پہ ہیں, صرف بردان, چارسدہ اور یہ ایریاز ہیں. تو اس کے علاوہ اور پھر ابھی 2018 کی رپورٹ آئی ہے, 2019 کی ہیلتھ اینڈ ڈیموگرافک سروے, جس کے مطابق خیبر پختونخوا میں 52% خواتین جو ہیں اپنی لائف میں انٹیمیٹ پارٹنر وائلنس کے شکار ہیں, اور پھر مرج ڈسٹرکٹس میں یہ شرح 66% ہے. تو وی آر لیڈنگ اٹ ایون ادھر بھی. اس کے باوجود ہم 2017 سے 15 سے لے کے ابھی تک 2020 میں پہنچ گئے, ہم قانون پاس نہیں کر سکے ڈومیسٹک وائلنس کا. اور پھر قانون کے لوپ ہولس تو چلے میں آگے بات کروں گی نا, کہ اگر ہم جب آگے لیگل پرسپیکٹو میں اگر بات کریں گے کہ اس کے جو اپنے خاص چیلنجز ہیں کہ جو وہاں پہ آ کے اس لا کی امپلیمنٹیشن کو اسٹک کر دیتے ہیں, کیونکہ سروسز سے ایکسیس تو خواتین کی نہیں ہے. اس پہ ہم نے باقاعدہ ریسرچ کی, 2018 میں ہم نے بلو وینس کی پلیٹ فارم سے ہم نے آسٹریلین گورنمنٹ کے سپورٹ کے ساتھ ریسرچ بھی کی, اور خواتین کی یہ تھی کہ ان کے لیے وہ یوزفل نہیں ہے, ان کی سروسز تک ایکسیس نہیں ہے. اور پھر سروسز کے اپنے چیلنجز ہم سب جانتے ہیں, کے پی میں ہیومن ریسورسز کا چیلنج ہے, فائنینشیل ریسورسز کا چیلنج ہے. تو میرے خیال سے جو مین سب سے بڑا ریزن جو مجھے لگتا ہے وہ شاید ابھی تک ڈومیسٹک وائلنس کو ڈومیسٹک وائلنس قرار دینا ہے, کہ ہم ابھی تک گھریلو تشدد کو پرائیویٹ میٹر سے باہر نہیں نکال پائے. اور سب سے بڑھ کے یہ مسکنسیپشن ختم کرنا کہ ڈومیسٹک وائلنس صرف ہسبینڈ یا اسپاؤسل وائلنس نہیں ہے, جیسے میم نے کہا کہ بھائی کی طرف سے بیٹی کے ساتھ, بیٹے کے ساتھ, بھائی کے ساتھ, ہسبینڈ کے ساتھ, مردوں کے ساتھ بھی ہوتا ہے. اور پھر سب سے بڑھ کے ٹرانس کمیونٹی کی انکلوژن اس چیز میں, کہ ٹرانس کمیونٹی کو انٹیمیٹ پارٹنر وائلنس کی حساب سب سے زیادہ ولنریبل کمیونٹی اور سب سے زیادہ اسپاؤسل وائلنس یا انٹیمیٹ پارٹنر وائلنس ٹرانس کمیونٹی میں, تو ہم اس کو کتنا ڈومیسٹک وائلنس پہ کور کرتے ہیں یہ بھی بڑا ضروری ہے. تو آئی تھنک یہاں تک جو آپ کا کوشچن تھا ادھر تک تو میرے کچھ یہ ویوز ہے, باقی ہم ساتھ ساتھ پھر لا پہ یا باقی چیزوں پہ بات کریں تو آئی ول ایڈ اٹ. یا تھینک یو سو مچ ثنا. آپ میں بھی میری طرح ایک خوبی ہے کہ ہم بڑا فاسٹ بولتے ہیں, جلدی جلدی بولتے ہیں, جس میں مجھے کبھی کبھی اپریسیشن ملتی ہے, کبھی کبھی ٹوک بھی ملتی ہے. میم لائر ہوں نا, اس لیے میری زبان نہیں رکتی. ہاں, تو وہ میں تھوڑا سا میں چاہتی ہوں کہ آپ کی باتیں بڑی اہم ہیں, تو تھوڑا سا لوگوں کو وہ سمجھنے میں آسانی ہو. ادروائز دس از ویری گڈ, کیونکہ آپ نے جو پرسپیکٹو دیا ہے بہت آپ نے خوبصورت بات کی ہے, کہ ہمارے ہاں شاید چیلنجز میں سمجھتی ہوں کہ زیادہ ہے. فرح ناز صاحبہ میرے ساتھ اس پہ تھوڑا سا اس لیے ایگری کریں گی کہ اس وقت اس کی سب سے بڑی ثبوت یہ ہے کہ ہمارے باقی کے 3 جو بڑے صوبے ہیں انہوں نے اس کو لا بنایا ہے,
और ग्राउंड पे काम भी हो रहा है। मैं जो ग्राउंड पे काम है नॉट नेसेसरली कि वो हमारे जो सेटिस्फेक्शन का जो लेवल है उस जो मैकेनिज्म है उससे इतना नहीं है, लेकिन लॉ तो कम से कम बन के आ गया है। थोड़ा सा खैबर पख्तूनख्वा का पर्सपेक्टिव यहाँ पे जब हम देखते हैं तो बड़ी दुख की बात होती है कि 7 साल से हमारी असेंबली में ये इशू आता है, और जिस पहली दफा जब ये आया था तो उस वक्त बड़े एक आप कहें कि जो अपने जो पॉलिटिकल पार्टीज की उस वक्त जो हुकूमत थी तो वो बड़े अपने आप को दे क्लेम के दे एक्चुअली दे डू केयर अबाउट फॉर वुमेन राइट्स, और वो खवातीन के एजेंडे को आगे लेके चलती है, बिकॉज जो वो उस वक्त थे, जो इदारे थे, जो पॉलिटिकल पार्टीज की जो हुकूमत थी उस वक्त वो उस पर खवातीन की अपनी लीडरशिप बड़ी मजबूत थी। तो मेरे लिए खैबर पख्तूनख्वा के वहाँ से होने का जो है वहाँ पे मुझे दुख हुआ कि हमारे लोगों ने इस पे लीड क्यों नहीं लिया। लीड तो दूर की बात है, इसको इतनी अहमियत ही क्यों नहीं दी, क्योंकि उस दफा जब ये बिल आया था तो फिर उसके बाद हमारी एक और जो पार्टी थी अगले टेन्योर में वो उस पे एक और बिल लेके आए थे, और उस बिल में शायद जो सबसे बड़ा इतराज था वो ये था कि औरतों को राह रास्त पे लाने के लिए थोड़ी बहुत मतलब डांटना मारना ये अच्छी बात है, जिस पे फिर जो दूसरे लोग थे उन्होंने एतराज किया, फिर ये चला गया। और हर दफा हमारा ये जो डोमेस्टिक वायलेंस का जो लॉ था, ये जो हमारी इस्लामी नजरियाती काउंसिल है वो उसको भेजा गया, और वहां से पहली दफा ये रिजेक्ट हो गया था। और अभी भी मेरे ख्याल में अभी हमारी कल परसों भी बात हो रही थी एक फोरम पे, आप लोग उसका हिस्सा है कि हमारी कोशिश है कि हम हर जगह से फॉर्मली इनफॉर्मली किसी तरीके से इस इशू पे थोड़ी सी वो इसको आगे करने की कोशिश करें, कि इन्फ्लुएंस क्रिएट करने की कोशिश करें कि जी अब ये कर दें। क्योंकि सबसे बड़ी जो बात सना कह रही है वो कि अगर कोई खातून वहाँ पे एग्री करती भी है कि हाँ ये मेरे साथ ज्यादती है और मैं इसके खिलाफ वो जुर्रत करती भी है, तो वो किस कानून के तहत जाएगी, थाने का कैसे जाएगी, वो अदालत कैसे जाएगी। और फिर मैं समझती हूँ कि कवानीन इसलिए भी अहम होते हैं कि आपके जो हालात होते हैं, जो आपके मारूजात होते हैं वो डिफरेंट होते हैं, तो आप ला में एक स्पेसिफिक उन खवातीन को कल्चर के मुताबिक सपोर्ट भी दे देते हैं कि आपके गिवन जो आपके सर्कमस्टांसेस हैं उसमें आप कैसे फिर इन चीज़ों को टैकल करते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी रुकावट है खैबर पख्तूनख्वा में। और मेरा थोड़ा सा एक ये भी है कि अगर दूसरों सूबों में जो लॉ बने थे अगर वो नहीं भेजे गए थे इस्लामी नजरियाती काउंसिल, सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा का क्यों भेजा गया? अच्छा, अगर भेजा भी गया तो मैं चाहती हूँ हर इदारा इसमें अपना रोल अदा करें, हम किसी एक इदारे की, क्योंकि फिर इस पे अगर इस्लामी नजरियाती काउंसिल ने इसको रिजेक्ट किया या छोड़ दिया या वो उनको फिर भी ये करना चाहिए, क्योंकि हम हमारे हर इदारे से एक इस मुल्क के एक खातून शहरी के होने के नाते हम हमारे मुल्क के हर इदारे से हमारी तवक्कुआत है कि वो हमारे लिए, हमारी औरतों के लिए कभी कभी कुछ एडिशनल स्टेप्स जो हैं, एडिशनल कमिटमेंट, एडिशनल सपोर्ट भी वो करेंगे। तो उसको उधर नहीं छोड़ना चाहिए था। और इसका असर ये कोविड में आया कि जिस तरह फरनाज साहिबा ने उन सारे फैक्टर्स की बात की, एक तो हमारा माइंड सेट है कि आप औरत को 2-3 थप्पड़ मार सकते हैं, आप उसको वो करें। हमारी घरों में भी ख्वातीन कहती हैं हम भी मार खाती आ रही हैं, 1-2 आपने खा लिया तो क्या हो गया। या हमारी औरतों की तरबियत इस तरह होती है कि उसको कहा जाता है कि तुमने घर और बच्चे सबको समेट के इसलिए रखना है कि अपनी हर चीज़ पे आपने कंप्रोमाइज़ करना है और सहना है, बर्दाश्त करना है। हालांकि यहाँ पे अगर हम अपने रिवायात में जाएं और इवन हमारे रिलीजन पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो हमारे यहाँ ऐसी कोई मिसालें हमारे पास्ट में नहीं है कि जिसको हम हम ये कहें कि आप ये जायज़ है या ये बिल्कुल नाजायज़ है। हर इंसान की अपनी इज्जत नफ्स है, अपनी उसकी डिग्निटी है, वो उसको उसके साथ सबको हक है कि वो सर उठा के अपनी बाइज्जत जिंदगी गुजारें उसी घर के अंदर। क्योंकि इसकी जब साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट की भी हम बात करते हैं कि जब एक औरत मार खाती है, उसके बच्चे होते हैं, उसका घर होता है, उसकी पर्सनैलिटी पे, इसकी नफ्सियात पे, उसकी एतमाद पे कितना इसका असर हो सकता है। सो यहाँ पे ये जो असेंबली में या इदारों में जो मर्द की सोच है, ये सोच कहीं और से नहीं आती, हमारी उसी मुआशरे में, हमारे इर्द गिर्द जो हमारा स्टीरियोटाइप स्टिग्मा है, वहीं से ये सोच आती है, जो उसका आगाज घर पे होता है, लेकिन फिर यही लोग यहाँ पे होते हैं और आगे इस पे वो बात करते हैं। अभी आखिर में मैं एक चीज ऐड करूंगी, फिर आऊंगी आपकी तरफ। इसके लिए भी जो खैबर पख्तूनख्वा में जो कमेटी बनाई गई है, उस कमेटी का हेड भी एक मर्द है। चलो उस पर भी हमें वो नहीं है, लेकिन इसमें फिर ज्यादा से ज्यादा खवातीन मेंबरान का बैठना जरूरी था, क्योंकि यहाँ पे बदकिस्मती ये है कि आप खवातीन को अगर
इन पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म्स में आने नहीं देंगे, तो फिर हम कहाँ कैसे ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मतलब हमारे लिए भी अपॉर्चुनिटीज है, हमारे लिए भी मतलब ओपन एक माहौल है मेरिट के हवाले से कि हम भी, क्योंकि अगर जो खातून असम्बली तक चली जाती है उसको भी अगर प्रोसेस में नहीं शामिल किया जाता तो उस पर भी एक सवाल होता है। लेकिन यहाँ पे मैं अपने वुमेन पार्लियामेंटेरियन से भी थोड़ा सा हमारा है खवातीन होने के नाते कि समटाइम वो भी खवातीन भी वुमेन के लिए वो जो वुमेन एजेंडा है वो उसको प्रायोरिटाइज नहीं करती। वो क्या करती हैं, वो जो अपना एक पार्टी का जो उनका पर्सपेक्टिव है वो उसको आगे लेके चलती है। और मैं समझती हूँ कि हाँ ये मुश्किल है एक खातून को अपने पार्टी के अंदर अपनी बात मनवाना, लेकिन मैं कहती हूँ इन चीजों का आगाज कौन करेगा। उसकी वजह ये कि अगर कहीं औरत पे वोट पे पाबंदी लगती है, कहीं किसी औरत पे औरत की जो सपोर्ट में जो बिल्स आते हैं उसके लिए अगर पार्लियामेंट के अंदर औरतें खड़ी नहीं होंगी तो फिर हम किसके पास, फिर अगेन हम मर्द पॉलिटिशियंस के पास जाएंगे कि फिर हम कहते हैं कि जी दे डो नॉट नेसेसरली कि दे अंडरस्टैंड वुमेन इश्यूज बिकॉज वी नीड वुमेन लीडर्स। सो दिस वाज लाइक अ पर्सपेक्टिव जो हमारे ऑडियंस है उनके लिए मैं बताना चाह रही थी कि थोड़ा सा ये जितना इंसाइट था कि देखें हम बड़ा आसानी से कह देते हैं कि जी खवातीन के लिए मसले नहीं है या ये झूठ है या इस तरह है। अब ये जो हमने सूरत हाल बयान की है कि हमारे पूरे सूबे में जिसमें अभी हमारे न्यूली मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स भी हैं, 7 बड़ी हमारी एजेंसीज भी शामिल हुई हैं खैबर पख्तूनख्वा में, इसका मतलब है कि हमारे पास और बहुत बड़ी पॉपुलेशन खवातीन की आ गई है और वहाँ पे ये इशू बहुत ज्यादा है। इसलिए कानून भी बनना चाहिए और उनको सहूलियात भी मिलनी चाहिए, क्योंकि आधी आबादी को उसके पोटेंशियल को भी यूज करना है, उसके मसाइल को भी हल करना है। और गिला इस वक्त हमें ज्यादातर सिस्टम में अपने पॉलिटिशियन से ही है जिनको हम वोट देके वो आते हैं। सो दिस वाज अ पर्सपेक्टिव। अब मैं फरानाज साहिबा के पास आती हूँ कि आपको ये खैबर पख्तूनख्वा का थोड़ा सा वो दे दिया, यहाँ पे थोड़ा सा सवाल उठता है कि हम खवातीन हम शहरी हैं, इस मुल्क के हमारी बार बार कहा जाता है आधी आबादी है, आधी से थोड़ी सी कम आबादी है, जो भी है इतने अरसे बाद भी अगर आप और मैं बैठ के अपने मुल्क में लॉ के हवाले से अपने पॉलिटिशियंस के साथ ये करेंगे तो अगेन लाइक हमें और कितना टाइम चाहिए इन लोगों को तैयार करने के लिए कि दिस इशू एग्जिस्ट एंड दे नीड टू एक्चुअली लिसन एंड टेक इट सीरियस कि आप उसको उसके लिए कुछ करें। एक जो थैंक यू शाद, एक जो डेवलपमेंट सेक्टर में हम एक बड़ा टेक्निकल लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं और ये असल में जब एक्टिविज्म या किसी भी डेवलपमेंट सेक्टर की अपनी एक जार्गन होती है, वो लफ्ज़ होते हैं, तो कोशिश करनी चाहिए कि वो लफ्ज़ हम कम इस्तेमाल करें क्योंकि आम एक बंदे को वो नहीं समझ आ रहा होता। लेकिन ये एक लफ्ज़ हम इस्तेमाल करते हैं सेंसिटाइजेशन, और सेंसिटाइजेशन ये है कि आप किस तरह से ये मसले समझा सकते हैं जो लोग उसका कॉज हैं। हम पॉलिटिशियंस की बात करें, पॉलिटिशियंस इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाते हैं कि पॉलिसीज वहीं से निकलती हैं, असेंबलियां ही बिल पास करती हैं, लॉज इसी तरह से बनते हैं, तो पॉलिसी मेकर्स इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। पर पॉलिसी मेकर आया कहाँ से है, उसकी माँ उसे क्या बताती रही है, वो जब स्कूल जाता था तो उसने क्या जो सना बड़ी अच्छी बात कर रही थी, पावर डायनामिक्स की बात कर रही थी, सारी बात पावर डायनामिक्स की है कि स्कूल में देखिए बड़े लॉज तो आपसे मैं 100% अग्री करती हूँ और बाकी 3 सूबों में इस पे कदरे काम हुआ है, मुकाबलतन ज्यादा हुआ है। But it's not like we are not seeing the cases. It's not like we are seeing कि बहुत ज़्यादा FIR औरतें दर्ज कर रही हैं, अपने अंदर वो ताकत पा रही हैं, वो ताकत वो नहीं पा रही हैं अभी भी। तो देखने की बात यह है कि क्या हमारे लॉज के जरिए या क्या इसमें थोड़ा सा काम एजुकेशन सेक्टर के थ्रू भी हो सकता है, सेंसिटाइजेशन, क्योंकि जब ये बच्चे छोटे ही हैं तभी से उन्हें अगर औरत की इज्जत सिखाई जाए, इक्वालिटी का कॉन्सेप्ट सिखाया जाए, ये एक तो वहां से बात का आगाज होता है। दूसरा ये कि औरत की अपनी जो आप इज्जत नफ्स की शायद बात कर रही थी, उसकी तालीम क्या है, क्या वो खुद को सपोर्ट कर सकती है, क्योंकि देखिए अगर वो एक बड़ा स्टेप लेती है, खुदा न खास्ता किसी सिचुएशन में है कि मुस्तकिल, और सना लॉयर है ज्यादा हमें बेहतर बता सकेंगी, लेकिन ये है कि मुस्तकिल अगर वो वायलेंस का शिकार है, इफ शी वांट्स टू टेक अ स्टेप, वो कोई फैसला करना चाहती है, वो FIR कटाती है, इमीडिएटली वो कहाँ जाएगी,
وہ کہاں ڈز شی ہیو انف منی, کیا اس کی اپنی کوئی آپ دیکھیں ہماری خواتین کا اپنا بہت سارے علاقوں میں جائیں تو عورتوں کے اپنے فونز بھی نہیں ہوتے ہیں, بینک اکاؤنٹ کھولنے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا, اپنی کوئی کریڈٹ سٹینڈنگ نہیں ہے. تعلیم کی شرح میں ہمیں پتہ ہی ہے الحمدللہ بہتر ہو رہا ہے پہلے سے, لیکن تعلیم کی شرح میں فرق ہے لڑکے اور لڑکی کے. تو فائنانسز ایک بہت بڑا فیکٹر ہے کہ ایکوالٹی کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ہاؤ ول شی سپورٹ ہر سیلف. اچھا وہ تو چلیں دیر کی بات آتی ہے, پہلے آپ شیلٹر ہومز کا ہی دیکھ لیں. میں چیک کر رہی تھی, سب سے زیادہ شیلٹر ہومز آپ کو پنجاب میں نظر آئیں گے کہ پھر بھی موجود ہیں, حتیٰ کہ فیصل آباد, ملتان جو بڑے شہر ہیں وہاں پہ نظر آئیں گے. اتنا بڑا شہر ہے کراچی, ہیں چھوٹے پرائیویٹ اب کھلنا شروع ہوئے ہیں لیکن مثلاً پناہ ہے, بٹ جتنی آبادی ہے اس کے حساب سے اس طرح سے ہمیں نظر نہیں آتا. بلوچستان اور کے پی میں شیلٹر ہومز اس طرح سے نظر نہیں آتے. پھر یہ کہ جب وہ شیلٹر ہوم جائے گی وہ کتنے دن وہاں رہ سکتی ہے نا. پھر ون سٹیپ اس سے پہلے کا کہ جب وہ ایف آئی آر اس نے اگر کٹائی ہے, اگر یا اس نے چلیں ابھی جا کے رپورٹ ہی دی ہے, ایف آئی آر نہیں کٹائی ہے, تو کیا سیف ہاؤسز کا کانسیپٹ ہے کہ پولیس کے سیف ہاؤسز ہوں جہاں پہ وہ کم از کم 3 دیر رہ سکتی. کچھ سسٹمک چینجز بھی چاہیے نا. لا تو آ جائے گا لیکن اس کے سسٹمک چینجز چاہیے ہیں کہ سسٹم کو چینج کیسے کرنا ہے. سو دیٹ از امپورٹنٹ. جی تھینک یو فراناز صاحبہ. بالکل آپ نے شروع اسی سے کیا کہ آپ نے جو سینسٹائزیشن کی بات کی کہ سینسٹائزیشن ہونی چاہیے اور بہت ارلی سٹیج پہ ہونا چاہیے, اور ہماری ایجوکیشن کا بھی اس میں بہت رول ہے کہ اسی لیول پہ بھی اس ایشو کو ٹیکل کیا جائے کہ جس طرح ہم سب انسانوں کی برابری کی بات کرتے ہیں, عزت کی بات کرتے ہیں, احترام کی بات کرتے ہیں, اور پھر وہاں سے یہ جینڈر کی بنیاد پہ بھی بات کر کہ جی عورت ہے تو اس کے ساتھ کس طرح اور مرد ہے, یہ ساری چیزیں آپ کی بالکل اہم ہیں. اور میں تھوڑا سا اس میں یہ بھی ہے کہ جو آپ نے انفراسٹرکچر کی بات کی, میں اور ثنا بھی اس میں ایڈ کرے گی. ایون میں ہم کہتے ہیں پنجاب ہمارے لیے صرف لاہور یا یہ بڑے شہر نہیں ہے, نہ صرف ہمارے لیے سندھ صرف کراچی ہے. میں خود پورے پاکستان میں ٹریول کرتی ہوں, آپ بھی کرتی ہوں گی. سو مجھے بہت زیادہ نظر آتا ہے کہ اگر تھوڑی بہت فیسلٹیز ہوتی بھی ہیں تو یہ شہروں میں ہوتی ہیں, اور یہ جو ہمارے ریموٹ ایریاز ہوتے ہیں, جو ہمارے رورل ایریاز ہوتے ہیں, وہاں پہ یہ نہ ہونے کے برابر ہیں. اور جو سٹیز میں بھی ایون ہے, ثنا میرے ساتھ ایگری کریں گے, آپ بھی ایگری کریں گے کہ جو شیلٹر ہیں اس میں جو میجورٹی ہے ان میں خواتین 2-3 دن یا کچھ عرصہ ہی قیام کر سکتی ہے, جب تک اس کا کیس یا وہ جو پہلے کے جو خصوصی جو کرٹیکل ٹائم ہوتا ہے. یہاں پہ سب سے بڑا کوشچن یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں یہ بھی بہت برا سمجھا جاتا ہے کہ عورت تھانے جائے یا عدالت جائے. میرا خود جو بیک گراؤنڈ ہے, جس جگہ سے میرا تعلق ہے, اگر میں وہاں کی وہ سوچوں تو وہاں پہ تو ہمارا کلچر یہ ہے کہ پہلے تو خاتون جا نہیں سکتی تھانے, اگر وہ چلی بھی جائے تو تھانے میں جو بیٹھا ہوا پولیس ہے وہ اس کو سب سے پہلے یہی کہتا ہے, اکثر خواتین سے بات کرتی ہیں کہ آپ کے گھر میں کوئی مرد نہیں تھا کہ آپ نے آ کے یہ بات کی ہے, وہی اس کو واپس بھیج دیتے ہیں, کوشش کرتے کہ جا کے اپنے گھر میں اپنا مسئلہ حل کر دو. تو پھر وہ گھر میں اور پھر اس میں یہ ہے کہ ہم نے پہلے جو رجسٹریشن کی بات کی کہ کتنے کیسز جا پاتے ہیں تھانے یا عدالت, تو ہمارے پاس ثنا لائر ہے, اس کو پتا ہوگا. کہیں پہ میں نے ایک ریسرچ میں پڑھا بھی تھا کہ خواتین کی جو ریلیٹڈ جو ایشوز ہوتے ہیں, یہ ہمارے پاس بہت کم تعداد ہے اس کی کہ جو تھانوں اور عدالتوں میں چلے جاتے ہیں. جو ہماری زمینوں اور جائیدادوں اور دوسری چیزیں ہوتی ہیں اس کے کیسز تو لوگ بڑی جلدی تانے لے جاتے ہیں, بہت جلدی اس پہ وہ عدالت بھی چلے جاتے ہیں, اس پہ پیسے بھی خرچتے ہیں, اس پہ وہ چاہے ٹائم انرجی سب کچھ. لیکن خاتون کا مسئلہ ہے کہ ایک تو معاشی طور پر بہت ساری خواتین ان کا وہ معاشی طور پر وہ نہیں ہے کیپیسٹی کہ وہ یہ چیزیں ہیں وہ کریں. پلس ایجوکیشن بھی سب سے بڑا ہے کہ ہمارے پاکستان میں بدقسمتی سے ایجوکیشن میں بہتری آ رہی ہے لیکن اس رفتار سے نہیں آ رہی ہے جس رفتار سے ہونا چاہیے, جس طرح ہماری خواتین کی شرح ہے آلریڈی تعلیم کی. تو یہاں پہ یہ ہے کہ لا کا بننا بھی ایک ہے, لیکن لا ہر کوئی نہیں سمجھ سکتا, لا بہت ٹیکنیکل ہوتے ہیں. ہم جیسے لوگ بھی بڑا ڈائریکٹلی لا نہیں پڑھ سکتے, ہم تو وکیلوں سے کنسلٹ کر کے چیزیں سمجھتے ہیں کہ اچھا اس میں یہ کیا ہے یہ کیا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں کہ سینسٹائزیشن بھی ہے,
लॉज की मौजूदगी भी है, फिर लॉज का फर्दर ट्रांसलेट इनटू लोकल लैंग्वेज में, आसान अल्फाज में, और लोग इलिटरेट भी हैं, और फिर वो सिर्फ औरतों के पास नहीं, वो मर्दों के पास भी जाना चाहिए। उसको अगर मैं देखूं तो जो हमारे दूसरे सूबे हैं जहाँ पे लॉज बने हुए हैं, क्या उसमें जब सेंसराइजेशन की बात होती है तो लॉ के हवाले से कोई इंफॉर्मेशन का कोई फ्लो, कोई मैकेनिज्म जो है वो कहीं हमारे पास कोई एग्जांपल्स हैं कि नहीं है? लेकिन इस पे फरानाज के पास आने के से पहले मैं सना से मैं ये कहूंगी कि सना, इस वक्त अगर ये इतना बड़ा क्रिटिकल हमारा इशू है कि हमारे पास कोई लीगल सपोर्ट नहीं है, आप जानती हैं, मैं Yes. जानती हूँ, हमारे पास बहुत बड़ी तादाद है इसकी, लेकिन इस वक्त हमारे पास डेटा नहीं है, ठीक है। लेकिन इस वक्त बहुत सारे इदारे Yes. सोच रहे हैं कि अब मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन राइट्स और हमारे दूसरे ये हमारे कमीशन हैं, काफी अरसे से वो बड़े एक्टिव हैं इन चीजों पे, वो इनको भी इशू अब सीरियस लगने लगा है कि हमारे पास अदाद-ओ-शुमार होना चाहिए, चाहे वो केसेस रिपोर्ट ना भी हों, लेकिन अगर इस तरह के इंसिडेंट भी होते, कोई इस तरह का कोई हादसा होता है, वो रिपोर्ट कहीं ना किस तरीके से वो होना चाहिए। तो उस पे हमें उम्मीद है कि कुछ हो जाएगा। लेकिन अगर अभी की बात करें कि आप जानती हैं, मैं जानती हूँ, रियलिटी ये है कि ये इश्यूज होते रहते हैं क्योंकि एक आम रवैया बन गया है, एक रूटीन बन गया है। लेकिन अब जब ये लॉ नहीं है, आपके पास भी खवातीन आती हैं या आप सुनती हैं, सो हाउ लाइक हाउ वी आर टैकलिंग देम, हम वो गाइड कैसे कर रहे हैं, और लाइक इस वक्त क्या सिचुएशन है? मैम देखिए, चैलेंजेस तो अपने हैं ही ना। अब आपने जो बात की एक वो बात, और एक जो सबसे इम्पोर्टेंट बात जो मैडम ने की ना, सोशियो इकोनॉमिक कंडीशंस और फैक्टर्स की। कोर्ट तक एक्सेस टू जस्टिस में सोशियो इकोनॉमिक फैक्टर इज वन ऑफ द वेरी इन्फ्लुएंसिंग फैक्टर ना। जब मैं प्रैक्टिस में थी, देखिए अभी तो हम तो डोमेस्टिक वायलेंस की केसेस की बात कर रहे हैं। सिंपल मैम जो खुला का केस भी होता था या जो सिंपल, तो उसमें भी हमने देखा कि 4-4 5-5 साल लग जाते हैं। ठीक है, आपके लिमिटेड कोर्ट्स हैं, फैमिली कोर्ट्स बड़ी लिमिटेड कोर्ट्स हैं। अगर आपकी सेशन कोर्ट्स हैं, आपके डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स हैं, तो वो प्रॉपर्टी के केसेस, और वो प्रॉपर्टी के केसेस तो कोई वुमेन केसेस नहीं होते कि जो खवातीन की प्रॉपर्टी के केसेस हैं। अब देखें डोमेस्टिक वायलेंस में तो फिर आप इनहेरिटेंस को भी डाल देना, इनहेरिटेंस के इश्यूज कितने हैं खवातीन। लेकिन मुझे नहीं लगता कि खवातीन के कितने इनहेरिटेंस के केसेस कोर्ट में आते होंगे, मतलब मैंने नहीं देखा या मुझे नहीं पता, और ना इस पे कोई डेटा कलेक्शन हुई है। हालांकि केपी का अपना खास कानून मौजूद है 2012 का, जो प्रॉपर्टी राइट्स पे बात करता है। तो आपने जैसे कहा कि प्रॉपर्टी के केसेस तो लोग रोजाना फाइल करते हैं। आपके पास एक तो केपी में, मैं 2017 तक मैंने प्रैक्टिस की ना, तकरीबन 1.5 साल तक 4 फैमिली कोर्ट्स थी। अब शायद ज्यादा हो गई हो, लेकिन उस वक्त 4 फैमिली कोर्ट्स थी, तो आप अंदाजा लगा सकती हैं कि कितना बर्डन होगा उन कोर्ट्स पे। ठीक है, फिर आपके पास तो ज्यादा से ज्यादा केस जो है तो मेंटेनेंस के हैं, आपके पास खुला के हैं, वो भी 4-4 साल चलते रहते हैं। फिर उस पर अपील हो जाती है। फिर इट डिपेंड्स कि अब उस औरत की या उस विक्टिम की इकोनॉमिक कंडीशन क्या है, वो कितना फॉलो अप कर सकती है ना। अब सबसे बड़ी जैसे जो डोमेस्टिक वायलेंस का केपी का बिल है, आपको पता है कि वो भी जो सीडा की जो स्टैंडर्ड्स है ना, उसके मुताबिक का नहीं है, क्योंकि उसमें एक क्लॉज है बिल्कुल एंड में कि जो फॉल्स एक्यूजेशन होगी उसके लिए 50,000 का जुर्माना है। अब ये भी फ्रॉम द लीगल पॉइंट ऑफ व्यू कि आप फॉल्स एक्यूजेशन पे, मतलब अदालत में तो बड़े केसेस हैं जो आते हैं जो फॉल्स एक्यूजेशन में खत्म हो जाते हैं, बहुत से बड़े कम केसेस होते होंगे शायद जहाँ पे डिसीजन इतना जल्दी होता है। जस्टिस का हमें पता है कि जस्टिस डिलेड है, एंड जस्टिस डिलेड जस्टिस डिनाइड वाली बात होती है। ये बड़ा मशहूर एक मैगज़ीन है लॉ का। तो अब देखिए, अब जो केपी का बिल है उसमें तो ये चीज है ही है, फिर 50,000 जुर्माना। तो अब अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, फाइन का डर एक अलग खवातीन के लिए हो गया। फिर आपने अब बात की, सेकंड बात आपने कहा कि लॉ नहीं है, तो अगर कोई खवातीन आती है तो हम उसको टैकल कैसे करते हैं। मैम अगर लॉ भी नहीं है ना, तो ऑब्वियसली अगर लॉ बन भी जाता है, हमारे लॉ की एक और खामी ये भी है कि उसमें हमने डोमेस्टिक वायलेंस की अलग से पनिशमेंट नहीं दी। लॉ के मुताबिक जो पीपीसी की पनिशमेंट्स होंगी ना, वही इन्फोर्सेबल होंगी, वही पनिशमेंट्स हैं। तो अब आप मुझे बताएं कि आपने तो लॉ में डिफाइन कर दिया और हमने भी बता दिया कि सिर्फ फिजिकल वायलेंस तो है नहीं, इमोशनल भी है, साइकोलॉजिकल भी है, इकोनॉमिक भी है, तो मैं उसको पीपीसी के अंदर कहाँ पनिशमेंट दूंगी। और फिर अगर मैंने उसको पीपीसी में ही डालना है, तो फिर जाहिर बात है पीपीसी वाला है तो वो डोमेस्टिक वायलेंस में शायद तो मैं उसको उसमें से कवर ही नहीं कर पाऊंगी। तो वो एक चैलेंज है ना कि मेरे पास लॉ तो सिर्फ एक टूल आ जाएगा किसी औरत को डोमेस्टिक वायलेंस के अंदर एफआईआर दर्ज करवाने के लिए। उसके बाद जो एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं, जैसे जुडिशरी है, हमारे लॉयर्स हैं, कितनी सेंसिटाइजेशन है उनमें फिर इस लॉ के हवाले से। फ्रेंकली स्पीकिंग, ऑनेस्टली स्पीकिंग, व्हेन आई वाज इन कोर्ट इवन आई डिडंट नो कि डोमेस्टिक वायलेंस का कोई कानून है कि नहीं, क्योंकि बात इतनी नहीं होती। खवातीन के मसाले में बस इन्हीं मसाइल पे बात होती है, खुला का केस है, मेंटेनेंस का केस है, बच्चे की कस्टडी का केस है,
اس کے علاوہ ڈومیسٹک وائلنس کے اندر وہ کور ہوتا ہے کہ نہیں, کبھی نہیں اس پہ اتنی بات ہوتی. سو یا قانون کے اگر ہم جو کے پی کے بل کی بھی بات کریں نا, اس کے اپنے یہی چیلنجز ہیں کہ اس میں تو آپ نے کوئی الگ قانون ہی دی, اور قانون سے زیادہ فوکس بھی پریونشن پہ کرتا ہے, رسپانس پہ نہیں کرتا. تو اگر ہمارے پاس کوئی خاتون آ جاتی ہیں جن کا کیس ہے ڈومیسٹک وائلنس کا, تو ظاہر ہے مجھے یہی ڈھونڈنا پڑے گا کہ میں پی پی سی کے اندر اس کو کیس پروویژن کے اندر وہ کور ہو رہا ہے, اور آپ اس کو گائیڈنس دیں. اور پھر سب سے بڑی بات یہ کہ ایک خاتون کو تو میم قانون کا تو پتہ ہی نہیں ہوتا نا, ان بیچاروں کو کیا پتا. زیادہ تر تو خواتین جو سوشل اکنامک کنڈیشن کی آپ بات کریں تو, اور پھر جو رورل ایریاز کا آپ نے مینشن کیا کہ یہ تو ہم سٹیز کی بات کریں جہاں پہ تھوڑی بہت پھر بھی اتنی اویئرنیس ہے کہ ادارے ہیں. پھر ہمارے جو باقی ڈسٹرکٹ ہے, ڈسٹرکٹ لیول پہ تو کوئی میکینزم ہی نہیں ہے, وہاں پہ تو کوئی ڈسٹرکٹ کمیٹیاں نہیں ہیں, وہاں تو کوئی ڈسٹرکٹ کمیشن نہیں ہے. تو پھر وہاں کے تو اپنے چیلنجز ہو گئے کہ آپ کے پاس ایک کورٹ ہے, لیکن پھر کورٹ تک کتنی عورتوں کی ایکسیس ہے, رورل ایریاز میں کتنی عورتوں کی ایکسیس ہے, یہ تو ہمیں نہیں پتا. تو پھر یہ تو ایک الگ چیلنج ہے کہ اربن ایریاز میں رہتے ہوئے ہم کیسز کو دیکھ سکتے ہیں. تو قانون کا جو چیلنج ہے وہ صرف ایک عورت کے لیے شاید صرف یہ ایک ٹول ہوگا کہ ہم یہ بتا سکیں گے کہ یہ گھریلو تشدد ہے اور یہ اس قانون کے انڈر جو ہے آفینس ہے. لیکن جب اس کی پنشمنٹ کی بات آئے گی, اس کے فالو اپ کی بات آئے گی, اس پہ کام کرنے کی, تو میرے ادارے وہی پولیس میرا ادارہ ہے, جو ہمارے فرسٹ رسپونڈنٹ ہوتے ہیں, یا ہیلتھ ہے. تو پھر وہ چیلنجز اپنی جگہ جو ہم نے بات کی کہ سسٹمیٹک چینج اور سسٹمیٹک اپروولس کی کتنی ضرورت ہے. اور پھر خواتین کی رسائی, ہم نے جب 2018 میں ایک ریسرچ کی تھی کے پی کے کچھ ڈسٹرکٹس میں, جس میں مردان, چرسدہ, پشاور, نوشہرہ شامل تھا, تو وہ اسی حوالے سے تھی کہ ڈومیسٹک وائلنس میں خواتین کی ایکسیس سروسز تک. اور اس میں یہ ایک چیلنج سامنے آیا تھا. ایک چیلنج یہ تھا کہ خواتین نے کہا کہ 80% خواتین کو انفارمیشن ہی نہیں ہوتی کہ سروسز ہیں کیا کیا. ان کو صرف یہ پتا کہ عدالت ہے, ان کو یہ نہیں پتا کہ ان کو کیا کرنا ہے, کیسے کرنا ہے. پھر ایک چیلنج تھا کہ بھائی ان کو لگتا ہے کہ ان کے لیے فرینڈلی سروسز نہیں ہے. آپ نے کہا نا سب سے پہلے وہ ایف آئی آر کرنے جائے گی, ایف آئی آر کرے گی, ہم دیکھ سکتے ہیں کتنا, یعنی ایون اگر میں خود بھی بات کروں تو آپ ڈریں گے کہ ہم اکیلے کیسے جا کے ایف آئی آر کریں. تو پھر یہ بھی دیکھیے کہ آپ کی سوشو اکنامک کنڈیشن ایف آئی آر کے درج کرنے میں بھی کتنا میٹر کرتی ہے کہ ان خاتون کی رسائی کتنی ہے. اگر ایک خاتون جو بازار بھی شاید اکیلی نہ جاتی ہو, تو وہ کورٹ یا عدالت تک یا ہمارے پولیس اسٹیشن تک رسائی کتنی ہے. پھر اس کے بعد کورٹ کی بات کر لیں, پھر آپ کے کورٹس میں بھی اسی طرح ہے کہ پھر وہی نا کہ اینڈ تک آپ کا فیملی سپورٹ سسٹم پھر کیسا ہے, یہ بھی بہت میٹر کرتا ہے کہ اینڈ تک, کیونکہ آپ کے کیسز اتنے پینڈنسی میں چلتے ہیں, جو جسٹس سسٹم ہے اس کے اپنے چیلنجز ہیں, اس کے اپنے ہیومن یا فائنینشیل جو ریسورسز کے چیلنجز ہیں وہ اپنی جگہ ہیں, پھر جو پینڈنسی ہے, تو پھر ظاہر ہے کہ وہ سپورٹ سسٹم وہ بھی ایک آئی تھنک ریسٹرکٹیو جو ہے, جو ریسٹرکٹ کر دیتا ہے خواتین کی ایکسیس کو سسٹم میں. تو آئی تھنک کہ لا تو ٹھیک ہے کہ لا تو ہم وی وانٹ کہ لا ہو, باقی صوبہ میں بھی ہے, ادھر بھی ہے, لیکن پھر اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے بڑی بات وہ یہی کہ جو آلریڈی ایگزسٹنگ ادارے ہیں یا جو ہم نے قائم کیے ہوئے ہیں نا, وومن کمیشن ہے, چائلڈ کمیشن ہے, ابھی ہم نے کے پی کے تو اپنے پھر ریجنل ڈائریکٹوریٹ ہے ہیومن رائٹس کا, ریجنل آفس ہے منسٹری آف وومن رائٹس کا, اس کے علاوہ کافی ادارے, ان کا بھی بڑا افیکٹو رول ہو سکتا ہے اگر ہم, کیونکہ ایکسیس کی بات ہے. اور پھر لا کے اندر سب سے بڑی بات جو ہمارا کے پی کا پینڈنگ بل ہے, اس کے اندر ڈسٹرکٹ پروٹیکشن کمیٹی بنانے کی بات کی گئی ہے نا, جو جس کا مین کردار ہے اس لا کو انفورس کرنے میں, امپلیمنٹ کرنے میں. اور اس کمیٹی کے اندر پھر اگر آپ اس کی کمپوزیشن کی بات کریں نا, تو اس میں ڈپٹی کمشنر ہے, ڈسٹرکٹ کمیٹیاں جو ہوں گی کے پی سی ایس ڈبلیو کی, ان کی ممبرشپ ہے جو کہ ابھی تک نہیں بنی ہے. 2016 میں بھی امینڈمنٹ ہوئی قانون میں, 2009 سے بنا. پھر اس میں جو ہے سول سوسائٹی کے لوگوں کیا ہے کہ ان کی اور پھر جی ایک اس میں یہ اچھا ہوا کہ جو کے پی اسمبلی, کیونکہ ہم نے وومن پارلیمنٹیرینس کی بات کی, تو ایک اپڈیٹ یہ تھی کہ لاسٹ ایئر 2019 میں وومن پارلیمنٹیرینس نے امینڈمنٹ پیش کی تھی کے پی اسمبلی میں. اور اس میں ایک امینڈمنٹ یہ بھی تھی کہ جو ڈسٹرکٹ پروٹیکشن کمیٹی اس لا کے انڈر بنے, اس میں آپ خطیب کو بھی شامل کریں اور ناظم کو بھی شامل کریں, کیونکہ لوکل اتھارٹیز کا بہت کی رول ہے اس میں, جو کہ شامل نہیں تھے. تو اس وقت تو خیر یہ چیلنج بھی اپنی جگہ تھا, جس کو ہم نے سول اسٹڈی سے ریز کیا کہ ڈپٹی کمشنر کا, چونکہ وہ چیئرمین ہوگا اس کمیٹی کا, ڈسٹرکٹ پروٹیکشن کمیٹی, تو وہ تو اپنے اتنے ملٹیپل رولز میں, ان کے پاس اپنے ملٹی فنکشنز اتنے زیادہ, تو وہ کتنا ٹائم اس کمیٹی کو دیں گے. اور پھر کمیٹی کے اوپر کے جو فنکشنز ہیں نا, کہ اگر ڈومیسٹک وائلنس کا کیس آئے گا اس کو کورٹ تک لے جانا, عورت کو شیلٹر کی سروسز دینا, ایگزامینیشن کروانا, جسٹس, تو وہ وہیں سے آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ کتنا افیکٹو رول ایک کمیٹی وہ کر پائے گی. اور اسپیشلی تب جس میں کہ اس میں جو ممبرشپ ہے, ہمارے ڈسٹرکٹ کمیٹیز نہیں ہے ابھی تک خواتین کی ڈسٹرکٹ لیول پہ. چائلڈ پروٹیکشن یونٹ جو ہے ابھی نوٹیفیکیشن ہوا ہے, اس پہ چیف منسٹر صاحب کی طرف سے کہ جو ڈسٹرکٹ سوشل ویلفیئر آفیسر ہے وہ آپ کا
ڈسٹرکٹ چائلڈ پروٹیکشن آفیسر بھی ہوگا. لیکن ڈسٹرکٹ کمیٹی جو خواتین کی کمیٹی جو KPCSW جس کا مین ایک مینڈیٹ بھی ہے اس حوالے سے, اس کے جو چیلنج ہے وہ اپنی جگہ ہے. تو میرے خیال سے جو قانون کی ہم بات کریں نا میڈم, وہ تو ایک ٹول ہو گیا, اور وہ تو پھر ہمارے وکلاء کے لیے یوزفل ہوگا نا, جن کے پاس خواتین کیسز لے کے آئیں گی. لیکن عورتوں کے لیے تو سب سے ضروری ہے کہ وہ جو سروسز یوز کر رہی ہیں وہ اس کے لیے کتنی فرینڈلی ہیں, وہ اس کے لیے کتنی یوزیبل ہیں, اور پھر سب سے بڑھ کے ان کا سپورٹ سسٹم, ان کی سوشیو اکنامک کنڈیشن وہ بھی دیکھنی بڑی ضروری ہے کہ کتنی خواتین ہیں جو ایکسیس کرتی ہیں, یا جو ایکسیس کرتی ہیں یا وہ یوز کرتی ہیں سروسز کو, اور پھر اس کو فالو اپ, کیونکہ وی نو کہ ہماری عدالتیں پینڈنسی میں کیسز چلتے ہیں. ایک امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ کیا ایز اے سوسائٹی بحیثیت ایک معاشرے کے ہیلپ سیکنگ بیہیویئر کے لیے ہم تیار ہیں؟ کیا ہم ریچ آؤٹ کرتے ہیں جب تکلیف ہوتی ہے؟ کیونکہ بات تو وہاں سے شروع ہوتی ہے نا, بات عدالت تک یا کورٹ تک تو بعد میں جاتی ہے. جب ابھی گھر میں ہی ہے بات, اس پہ اگر مستقل پردہ ڈالا جاتا ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے جو جہاں سے شاد نے بات کا آغاز کیا تھا, کہ کیا ہم یہ ریکگنائز بھی کرتے ہیں بحیثیت ایک معاشرے کے کہ یہ چیز ٹھیک نہیں ہے. جب آپ ریکگنائز کریں گے تو پھر آپ کسی کو شکایت لگا سکتے ہیں. اگر یہ ایک نارم ہے اور یہ ایک ایکسیپٹڈ چیز ہے اور یہ نسل در نسل ہوتی چلی آ رہی ہے, اور اس کو تہوں کے نیچے دبا دینا ہے, تو پھر ہیلپ سیکنگ بیہیویئر جنرلی ہمیں نظر نہیں آتا. ہم چاہے وہ یہ صرف ڈومیسٹک وائلنس کی بات نہیں ہے, چاہے وہ مینٹل ہیلتھ کی کوئی چیز ہو, ہم جنرلی چیزوں کو دبانا چاہتے ہیں, چھپانا چاہتے ہیں. جب آپ یہ دیکھیے, آپ ایک عام ایٹیٹیوڈ ہی دیکھ لیں نا, ایگزامپل کے طور پہ بیماریوں کے چیک اپ کے لیے ہم نہیں جانا چاہتے جب تک بیماری اتنی نہ بڑھ جائے کہ ہسپتال جانے کی نوبت نہ آ جائے. یہی بات ڈومیسٹک وائلنس کے ساتھ نظر آتی ہے. جہاں بات چھوٹی چھوٹی شروع ہوئی ہے, اسے فیملی نیگوسیشنز کے ذریعے, دیر از نو ٹرسٹ کہ ہم بتا سکیں اور ہماری فیملی ہماری بات سنے گی, تو وہ عورت نہیں بتاتی جب تک کہ بات اتنی نہ خدا نہ خواستہ بڑھ جائے کہ اس کو ہسپتال پہنچنے کی نوبت آ گئی ہے یا اسے پولیس کے پاس جانا ہے. اس میں ساری جو ہم بات کر رہے تھے معاشرتی لحاظ سے, جو میں دوبارہ کہوں گی کہ اٹس ویری امپورٹنٹ کہ جو میڈیکو لیگل ٹیمز ہوتی ہیں وہ زیادہ وائلنس کے کیس میں, اور پھر جو ہمارے لا انفورسمنٹ کی ٹیمز ہوتی ہیں یا پولیس ہوتے ہیں, ان کو کتنا سمجھایا جاتا ہے. یہ جو فورم ہے اتنا زبردست ہے, شاد اتنا زبردست کام کری, یہ ہے ہی ویمنز وائسز, اینڈ دیٹ از ویری آئرونک بیکاز جیسا کہ آپ لوگ پہلے بھی کہہ رہے تھے, دنیا میں کوئی بھی چیز ہوگی اس میں اسٹیک ہولڈر کی بات سنی جائے گی نا, چاہے اکنامک ہے, بزنس ہے. وہ یہ کیا معاملہ ہے کہ خواتین سے ریلیٹڈ چیزیں ہوتی ہیں اور اس میں عورت ہی موجود نہیں ہوتی, اس فورم میں موجود نہیں ہوتی. پولیٹیکل اس کے علاوہ بھی آپ دیکھیں کہ پیس میکنگ پروسیسز جو چھوٹے لیول پہ ہوتے ہیں اس میں عورت, حالانکہ سب سے زیادہ افیکٹ وہی ہوتی ہے جب اس گھر کا مرد چلا جاتا ہے, لیکن اس کی آواز نہیں سنی جاتی ہے. سو یہ چیز جب افیکٹ زیادہ عورت کو کر رہی ہے, تو چاہے اس کے قوانین ہو, چاہے اس کے بارے میں تعلیم یا اویئرنیس کی کیمپین ہو, اس میں سب سے زیادہ عورت کی ہونی چاہیے. اور خدا نہ خواستہ نہ یہ مقصد ہے, نہ کسی عورت کا جو اس چیز پہ کام کر رہی ہو, نہ میرا نہ آپ کا یہ مقصد ہے that men are the bad guys. It is just that it should, your home is the place. اور کووڈ میں سب سے زیادہ تکلیف دہ یہ تھا کہ وہ عورت نکل کے کہیں نہیں جا سکتی ہے, تو آپ کا گھر وہ جگہ ہے جہاں آپ سیفسٹ فیل کرتے ہیں, but you're not feeling safe in your own house. So women's voices need to be raised, whether it's by writing, whether it's on television, whether it's on other platforms. And I think ایجوکیشن کے سسٹم میں اس کو لانے کی بہت ضرورت ہے کہ اس کی اویئرنیس بچوں میں چھوٹی عمر سے کریٹ کی جائے. بالکل میم, میں ذرا کچھ ایڈ کرنا چاہوں گی, کیونکہ میم نے کووڈ کے ریلیٹڈ بات کی نا. کووڈ کے دوران ہی جو میڈیا جب آرٹیکلس چل رہے تھے, تو کورٹس کے مطابق پشاور کی نا, کہ انہوں نے کہا کہ تقریباً 100% کمی آئی ہے کیسز کے رپورٹ ہونے میں نا کووڈ میں. وہی جو میڈم نے بات کی نا کہ آپ کنفائنڈ ہو گئے تھے, ساری سروسز جو ہیں تو وہ رک گئیں, ساری جو ادارے ہیں ان سب کی اٹینشن جو ہے وہ ڈائیورٹ ہوگی کووڈ کے رسپانس پہ. تو obviously جو جوڈیشری ہے وہ بھی افیکٹ ہوئی.
اور پھر اس میں یہ بھی تھا کہ آپ نے دیکھا نا کہ اب کووڈ کے بعد تو مجھے لگتا ہے کیونکہ ڈیٹا کی میم نے بھی شاد میڈم نے اسٹارٹ میں ڈیٹا کا مینشن کیا, اب آپ ڈیٹا بھی دیکھنا تو جب ڈیٹا آتا ہے تو وہ آپ کے پاس ڈیٹا چاہے وہ ہیومن رائٹس کمیشن کا ہے چاہے وہ کسی اور ادارے کا ہے, وہ آتا ہے وائلنس اگینسٹ وومن. اب اس میں اسپیسیفکلی آپ نے ڈومیسٹک وائلنس کا ڈیٹا کتنا نکالا نا, وہ نہیں ہوتا کہ جو آپ کہہ سکے. اب جیسے جو ہیومن رائٹس کمیشن کی بڑی کمپریہنسو رپورٹ ہے 2010 سے 2017 کے بیچ کی نا, 2004 سے 2017, تو اس میں وہ کہتے ہیں کہ کے پی میں ٹوٹل 2000 کیسز ہیں وائلنس اگینسٹ وومن. اب اس میں کتنے ڈومیسٹک وائلنس کے تھے یہ ہم نہیں بتا سکتے. پھر ابھی جو ڈیٹا ہے کہ 4,500 خواتین کا قتل ہوا کے پی میں, اور پشاور میں اس میں 900 خواتین تھی. تو اب اس میں یعنی ظاہر ہے زیادہ میجورٹی کیسز کا تو یہی ہوتا ہے نا کہ بائی بردر یا جو بائی فیملی ممبر ہے وہ ہوتے ہیں, لیکن پھر بھی ایگزیکٹ ڈیٹا کہ ڈومیسٹک وائلنس میں تھا پھر ان کی کس فارم میں تھا, یہ وہ ڈیٹا کلیکشن بھی آپ کے پاس موجود نہیں ہوتی. تو پھر کووڈ کے دوران تو پھر یونیسیف نے, یو این ایف پی اے نے, یونائٹڈ نیشن ایجنسی سے تو وہیں پہ انٹیمیشن آ گئی تھی کہ 50 جو ہے زیادہ کیسز جو ہیں جی بی وی کے رپورٹ بڑھنے کا ایکسپیکٹڈ ہے, اور اسی طرح کے بچیوں بچپن کی شادی بھی. تو وہی ہے کہ کووڈ میں تو پھر زیادہ ہی مسئلے بڑھ گئے اور زیادہ جو ہے تو کیسز سامنے آئے ہیں. لیکن ابھی جو گورنمنٹ اسٹریٹجیز ایگزیکٹلی وہ رپورٹ نہیں ہوئے کیونکہ رپورٹنگ تو نہیں ہوئی ہوگی اتنے سارے, اور ہم نے جو کیسز رپورٹ سامنے آتے دیکھے بھی نا تو وہ وہی ہے کہ جس میں جب بڑی ایکسٹریم لیول پہ, جیسے کہ کے پی میں جو ہوا کہ بیر میں ایک بچی کے ساتھ ڈومیسٹک وائلنس اس کے ساتھ رہا, اور دین شی ڈائیڈ, اور جب اس کی مرڈر اس کی جب لاش ملی اس کے بعد جب کیس سامنے آیا تو وہ چائلڈ میرج کا کیس بھی تھا, لیکن ایکچولی وہ سامنے اس لیے آیا کیونکہ وہ اس بچی کی ڈیتھ ہو چکی تھی. تو پھر یہ بھی ہے نا کہ آپ کے پاس ڈیٹا دیکھیں تو وہ جب ایکسٹریم, جو میڈم نے کہا جب ایکسٹریم لیول پہ بات چیتی جاتی ہے تب ہم کورٹ میں یا وہ سامنے آتی ہے یا پھر وہ سوشل میڈیا کے ذریعے سامنے آ جاتی ہے. تو آئی تھنک کہ وہی بات ایگزیکٹلی ایچ آر سی پی کا جو تھا وہ میں دیکھ رہی تھی جو آپ مینشن کر رہی ہیں, اس میں جو 90% عورتوں نے کہا ہے کہ ہمیں ابیوز یا وائلنس ہم نے سفر کیا ہے. اچھا اسٹارٹ سلو ہوتا ہے نا, 76% کا تھا شاؤٹنگ اینڈ یلنگ سے اسٹارٹ ہوا معاملہ, پھر تھپڑ 50 یا 52% مارتے ہیں, پھر تھریٹن کرنا شروع کرتے ہیں 49%, پنچنگ ککنگ یہ 40% پہ آتے ہیں. لیکن جہاں تھریٹن کرنا شروع کیا یا شاؤٹنگ اور یلنگ شروع کی وہیں پہ بات کو کنٹین کریں. So I personally feel very very strongly about sensitization at every level. جب یہ لاز بنائے جاتے ہیں تو لاز میں سزا کا کلوز تو ہے, لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی ہونا چاہیے کہ کیا اس لا کے تحت یہ تعلیم دی جائے گی ہمارے معاشرے میں کہ یہ نہیں کرنا ہے. ورنہ کاز اینڈ افیکٹ کی بات ہے, آپ کاز کو ہینڈل نہیں کر رہے ہیں بٹ آپ افیکٹ کو ہینڈل کر رہے ہیں. بالکل میم ادھر ایک بڑی امپورٹنٹ چیز نا آپ نے کہا کہ لا کے ذریعے یہ تعلیم دی جائے. آپ اس لا کو جب کے پی کا جو پروونشل بل ہے نا اس میں یہ مینشن ہے کہ جو ڈسٹرکٹ پروٹیکشن کمیٹی بنے گی اس کا یہ کام بھی ہوگا کہ وہ کمیونٹی لیول پہ اویئرنیس دے گی. تو اب آپ یہ چیلنج دیکھیں کہ ہم جو کمپوزیشن ہے کمیٹی کی نا اب اس میں ڈپٹی کمشنر ہے ڈسٹرکٹ کا, اور کے پی سی ایس ڈبلیو ڈسٹرکٹ کمیٹی کے ممبر ہے, ان کی چیئرپرسن جو ہے کے پی سی ایس ڈبلیو کی وہ اس کی ممبر ہوں گی, اور لائرز ہیں. تو پھر یہ بھی دیکھنا ضروری ہے نا کہ اتنے ملٹیپل فنکشنز کے ساتھ وہ اویئرنیس کیسے ہوگی کمیونٹی لیول پہ, کہ کیونکہ آپ تو ڈسٹرکٹ پروٹیکشن کمیٹی کی بات کریں تو جو ڈسٹرکٹ آلریڈی جو اسٹیبلش ادارے ہیں ان کی تو ڈسٹرکٹ لیول پہ ابھی تک ہم نہیں کر پائے, ان کی تو وہ کمیٹیز ہم بنا نہیں پائے, تو پھر وہ اویئرنیس کیسے ہوگی کمیونٹی لیول پہ, یہ بھی ایک کوشچن ہے. وہ بھی ہے ثنا, آپ نے بھی جو باتیں کی ہیں اس میں ایک اور اینگل مجھے یاد آ گیا, لیکن اس پہ آنے سے پہلے یہ جو آپ نے باتیں کی ہیں تو لٹرلی میں کیا کہوں, دکھ اور افسوس کے نا وہ ملے جلے جذبات تھے. آپ نے جب تھوڑا سا یہ جو لا کا ڈیفائن کیا ہے, اور میرے ان جذبات سے مجھے فرح ناز صاحبہ نے نکال دیا جب وہ اس بات پہ گئی کہ ہمارا جو سپورٹ کرنے کا رویہ کتنا ہے. اگر ہمارا اوور آل سوسائٹی میں ایک دوسرے کو سپورٹ کرنے کا, ایک دوسرے کو سمجھنے کا, اور یہ گھر کی سطح پہ سب سے پہلے اگر ہو, اور ہمارے آس پاس ہو, دوستوں کی سطح پہ ہو, ماں بہن کے اندر ہو, سب رشتوں کے اندر ہو, تو یہ ایک بہت بڑا سولوشن ہے. کیونکہ باہر جو ہمارا اس وقت سسٹم ہے جس پہ ثنا نے بات کی کہ جو لا ہے ہمارا اس کے اندر اتنے ویکیومز ہیں, اتنے اس کے اندر چیزیں ہیں کہ اس کو دیکھا نہیں جاتا.
तो उस पर जब सना बात कर रही थी तो मेरे जहन में ये आया कि फिर ये लॉ किसने बनाया? अगर ये लॉ बनता है तो क्या इस लॉ पे कोई थिंकिंग होती है, कोई कंसल्टेशन होता है, इसके लीगल एस्पेक्ट्स डिस्कस किए जाते हैं, इसके इम्प्लीमेंटेशन के एस्पेक्ट, इसकी डुएबिलिटी ग्राउंड पे कितना, मतलब ये कितना इम्प्लीमेंटेशन के काबिल है हमारे हालात के, और जो रवैये हैं, जो हमारा अवेलेबल इंफ्रास्ट्रक्चर है, उन सब के हवाले से हाउ मच दे लाइक वो डुएबल है। सो मुझे लग रहा है कि हमारा यही है कि थोड़ा सा प्रेशर बढ़ता है तो लॉ, मतलब आज हम जाहिर है कोविड है, इशू बढ़ रहा है तो हम प्रेशर करेंगे, हम बात करेंगे, हम डिमांड करेंगे कि जी आप लॉ बनाएं, लेकिन लॉ में हम ये जल्दबाजी नहीं चाहते। या चलो अगर 7 साल का अरसा लगा है तो अभी तो इस 7 साल के अरसे में जिन इदारों ने इस लॉ को रिजेक्ट किया या जिन्होंने इस पे क्वेश्चन उठाए, उनको फिर इस ड्राफ्ट पे काम करना चाहिए था, सही ड्राफ्ट लेके आना चाहिए था। क्योंकि अच्छा इसमें एक और चीज है, या तो आप सोसाइटी में ओवरऑल सेंसिटाइजेशन पे इतना काम करें, इतना आप इस पे काम करें, इतना लोगों को एंगेज करें कि ये इशू ही खत्म होना शुरू हो जाए, फिर आपको पैरेलल सपोर्ट और ये इतने ज्यादा रिसोर्सेज नहीं लगाने पड़ेंगे। लेकिन यहाँ पे मसला शुरू होता है हमारे डिनाइल से। आज भी बहुत सारे लोग, जब भी हम इस पे बात करते हैं सोशल मीडिया पे, तो हमें लोग टारगेट बनाते हैं कि जी आप औरतों को खामखा हर जगह मसला नजर आता है, हालांकि ऐसा मसला नहीं है। हालांकि मसला है ये लोग आंखें बंद करके छुपा रहे हैं, हम नहीं छुपा सकते। और हम ये भी नहीं कह सकते कि चलो मेरे साथ नहीं हो रहा, किसी और के साथ हो रहा है तो कोई बात नहीं, हम ये भी नहीं कह सकते, क्योंकि ना मेरा दीन मुझे ये सिखाता है, ना मेरे रिवायात, ना मेरे हालात मुझे ये सिखाते हैं कि किसी और के साथ हो रहा है तो मैं खामोश हो जाऊंगी। सो फरहानाज ने जो बात की बड़ी अच्छी बात थी कि इस पे जो कोई कर सकता है, आप लिख सकते हैं, आप इस पे बोल सकते हैं, ये सारा कुछ अपनी जगह। लेकिन एक चीज और भी है, आपने जिक्र किया बड़ी अहम चीज का, डिस्ट्रिक्ट कमेटी ऑन द स्टेटस ऑफ वुमेन का खैबर पख्तूनख्वा में और पूरे पाकिस्तान में जो हमारे कमीशन बने हैं ना, नेशनल कमीशन स्टेटस ऑफ वुमेन है, प्रोविंशियल कमीशन स्टेटस ऑफ वुमेन है, ये 2009 में हमारा एक्ट पास हुआ था और सालों किसी को पता ही नहीं था कि इस एक्ट के अंदर लिखा था कि डिस्ट्रिक्ट कमेटी इन स्टेटस ऑफ वुमेन उसी दिन बनना शुरू हो जाएंगी। अच्छा, जो डिस्ट्रिक्ट कमेटी इन स्टेटस ऑफ वुमेन है, इसका बड़ा बुनियादी रोल है, उनके पास काफी अच्छी अथॉरिटी भी है, क्योंकि ये डायरेक्टली आपके सीएम को रिपोर्ट करते हैं, बात करते हैं, फिर ये केसेस रेफर कर सकते हैं अदालत को, थाने को, वकील को, जो ह्यूमन राइट्स के इदारे हैं उनको वो रिकमेंड कर सकते हैं। लेकिन आप उठाएं सना डेटा, और फरनाज साहब भी देख सकती है दूसरे सूबों में कितने हमारी ये कमेटियां बनी हैं, कितनी ये कमेटीज अंडरस्टैंड, इनकी जो अथॉरिटी है, इनकी जो लेगेसी है या जो प्रोविजन है वो अंडरस्टैंड किए जा चुके हैं और उस पर काम हो चुका है। मैं एक चीज के साथ इख्तलाफ भी है मेरा सना, बुनियादी इख्तलाफ मेरा ये है कि बहुत सारे कवानीन जब बनते हैं ना तो पैरेलल स्ट्रक्चर नहीं खड़े होने चाहिए कि आप हर चीज के लिए कमेटी बना दें। अगर आपके पूरे डिस्ट्रिक्ट में जो रिलेवेंट स्टेक होल्डर है, लेकिन उन रिलेवेंट स्टेक होल्डर में वो बंदा जिसकी जिंदगी पे उसके बहुत ज्यादा असर है, और अगर हम औरत की बात करते हैं तो फिर औरत उस प्रोसेस का हिस्सा होना चाहिए। ये नहीं कि मर्द बैठ के फिर डिसाइड करें, मर्द बैठ के डिसाइड करें तभी तो ये हालत है हमारी इस मुल्क की। दूसरी अहम बात ये है, जो लोग डिनाइल पे हैं वो डिनाइल पे हैं, हम क्लियर है इसलिए हम बात कर रहे हैं। मैं समझती हूँ कि हम तीन जो लोग यहाँ पे या जितने लोग इस पे काम कर रहे हैं, हम चाहते हैं कि हमारा ये मुल्क और हमारा ये माशरा मजीद अच्छा माशरा बने, अच्छा मुल्क बने, और हम लोगों को अपनी अच्छी मिसालें दें कि देख हम इन चीजों में लोगों से बेहतर हैं। तो इसीलिए हम ये कोशिश करते हैं कि हम डिनाइल में नहीं, हम इस इशू को हम इस इशू को हम समझते हैं, रियलिटी है, इसको एक्सेप्ट करते हैं, इसके हल के लिए हम सब एक्टिव हैं कि हमने ये करना है। अच्छा, फिर एक और सेंसिटाइजेशन की जब बात होती है, फरहाना साहब इस पे मैं एंड कर दूं थोड़ा सा, जब इसकी बात आती है तो सिर्फ आपके जो हमारे जो एनजीओ सेक्टर है, इससे सिर्फ ये एक्सपेक्टेशन की जाती है कि जो अवेयरनेस का काम सब इनका है। ये यहाँ पे सबसे बड़ी मुझे प्रॉब्लम लगती है। मेरे ख्याल में सेंसिटाइजेशन और अवेयरनेस की रिस्पॉन्सिबिलिटी सबकी है, हमारे पॉलिटिकल इदारों की है, हमारे मजहबी इदारों की है, हमारे स्टेट के इदारों की है, इंडिविजुअली भी है, सिटीजन्स की भी है, सबकी है। क्योंकि हमारे पास इस वक्त अगर इंफॉर्मेशन दुनिया सारी इंटरनेट पे आ रही है, बहुत सारे लोगों की एक्सेस चीजों पे हो गई है, मैं तो समझती हूँ इस वक्त इंफॉर्मेशन का एक फ्लो है जो बह रहा है, लेकिन शायद लोग उसको पकड़ नहीं रहे हैं या उसको फिल्टर नहीं कर रहे या एब्जॉर्ब नहीं कर रहे हैं। सो जब सेंसिटाइजेशन की बात आती है तो ये एजुकेशन में हमारी जो सोशल हमारी जो एक्टिविटीज हैं या हमारे जो फोरम्स हैं, हर जगह पे ये सेंसिटाइजेशन की बात होनी चाहिए। और इसका आगाज जो है ना, हम कहते हैं ना कि जुम्मे के खुतबों में भी इस पे बात होनी चाहिए,
پھر یہ ہے کہ ہماری اسمبلیوں میں بھی اس پہ بات ہونی چاہیے, ہمارے اسکولوں میں بھی اس پہ بات ہونی چاہیے. اس پہ بات کرنے والوں کو برا نہیں سمجھنا چاہیے, نہ ان کو ملک کے دشمن یا مغرب کے ایجنٹ اور پتہ نہیں وہ بھی نہیں کہنا چاہیے. ہم یہی لوگ ہیں, یہی عورتیں ہیں کہ جو اسی ملک کے اندر بیٹھی ہیں اور چاہتے ہیں کہ ہماری یہ مسئلے حل ہوں. ہاں جو چیزیں اچھی ہیں ہمیں فخر بھی ہے, ہم نہیں کہتے, لیکن جو چیزیں میں بالکل سوری ٹو انٹرپٹ یو میم, سوری ٹو انٹرپٹ یو. آخر میں آپ نے بار بار کہا پی پی سی, تو شاید کچھ لوگ نہیں جانتے ہوں گے, تو میں تھوڑا سا بتاتا ہوں. پاکستان پینل کوڈ کی بات آپ کر رہی تھی. سو دس از مائی اوور آل, وہ جو آپ لوگوں نے کہا, اور بالکل ثنا آپ میں چاہتی ہوں آپ جو کہنا چاہ رہی ہیں آپ وہ کہیں. جی میں یہ کہہ رہی تھی, آپ نے چونکہ بات کی نا کہ جب بھی کوئی اس پہ بات کرتا ہے چاہے اسمبلی میں اس پہ بات ہونی چاہیے. ایک چیز ڈسپائٹ آل دی چیلنجز آئی تھنک اٹ از ویری امپورٹنٹ ٹو مینشن ہیئر کہ جو ہماری وومن پارلیمنٹیرینز ہیں انہوں نے اس ایشو کو بڑے اچھے طریقے سے ٹیک اپ کیا اسمبلی فلور پہ. لاسٹ ایئر 2019 میں جب کے پی اسمبلی کی جو وومن پارلیمنٹیرینز ہیں نا انہوں نے جو امینڈمنٹ پروپوز کی, تو اس میں ایک بڑی اچھی امینڈمنٹ, جو سب سے اچھی پروپوز کی گئی امینڈمنٹ نا, وہ یہ تھی کہ اس لا کا نام ہے نا, اس بل کا نام ہے ڈومیسٹک وائلنس اگینسٹ وومن پریونشن اینڈ پروٹیکشن ایکٹ. تو جو آسیہ خٹک صاحبہ ان کی یہ امینڈمنٹ تھی کہ آپ اس کو اگینسٹ وومن نہیں, آپ اس کو ڈومیسٹک وائلنس پریونشن اینڈ پروٹیکشن کریں, کیونکہ آپ صرف وومن کو اس میں وکٹم مت کنسیڈر کریں. یہ ٹرانسجینڈر کمیونٹی یا کسی مرد یا کسی کو بھی افیکٹ کر سکتا ہے. تو یہ ایک بڑی اچھی ہے اس میں بات ہی. اور اسی طرح سے ان کی یہ بھی تھا کہ صرف آپ اکنامک ابیوز اور سائیکولوجیکل ابیوز کو خاص اس پہ کنسیڈریشن دیں. تو آئی تھنک کہ ڈسپائٹ آل چیلنجز دس از امپورٹنٹ ٹو مینشن ہیئر کہ اس وقت جو ہماری کے پی اسمبلی کی وومن پارلیمنٹ ہے انہوں نے بڑی اچھی اس پہ امینڈمنٹ پرپوز کی. اور کرنٹ جو اس وقت اپڈیٹ تھی وہ یہی تھی کہ کل اس پہ جو کمیٹی ہے اس کی فائنل میٹنگ ہو گئی ہے, بل فائنل ہو گئے. ہاں ابھی تک یہ سامنے نہیں آیا کہ کیا فائنل اس پہ سیکشن پہ کیا چینجز ہوئیں, لیکن جو امینڈمنٹ پرپوز کی گئی تھی خواتین کی طرف سے وہ بڑی اچھی امینڈمنٹ تھی. ایکیوزڈ کی جو ڈیفینیشن اس میں آپ صرف وومن کو شامل مت کریں, آپ ٹرانس کمیونٹی کو بھی شامل کریں, کیونکہ اب تو وہ آپ کا ریکگنائز تھرڈ جینڈر ہے اور ون آف دا موسٹ ولنریبل ٹو ڈومیسٹک اینڈ انٹیمیٹ پارٹنر وائلنس. تو یہ کچھ میں یہاں صرف کرنا چاہ رہی تھی. تھینک یو. آپ بڑے اہم نقطے درمیان میں ایڈ کرتی ہیں. اچھا فراناز صاحبہ, ہمیں کراچی کی حالات کا بھی پتا ہے, بجلی کا بھی پتا ہے, مشکلات کا بھی پتا ہے. آپ کو درمیان میں کوئی پرابلم آتی ہے تو میں نہیں چاہتی کہ آپ ڈسکنیکٹ ہو جائیں, لیکن یہ ہے کہ آپ کا ابھی بھی بہت شکریہ, آپ نے بڑے اچھا انسائٹ ہمیں دیا ہے اور ہمارے ساتھ بھی رہی ہیں. تو آپ ہمارے ساتھ اگر رہ سکتی ہیں ہمارے ساتھ رہیں, نہیں تو انشاءاللہ ہم ابھی آپ کو اگلے نہیں, میں آئی تھنک وہ بند ہونے والا ہے, اسی لیے سو تھینک یو سو مچ فار لیٹنگ می بی اے پارٹ آف اٹ. اور ہم لوگ اپنی کوششیں اپنی اپنی جگہ پہ اسی طرح کرتے رہیں گے. تھینک یو, بہت شکریہ. تھینک یو. اچھا جی ثنا, اس کو وہ بھی کرتے ہیں, کنکلوژن کی طرف بھی آتے ہیں. اور جو فراناز صاحبہ کا وہ تھا وہ بھی بہت اچھا ہے, کیونکہ ہمارے پاس پورے ملک کا ایک پرسپیکٹو ہمارے پاس آ گیا ہے. اور یہ کے پی کا یہ جو ابھی آپ نے بات کی کہ جو کل کی ہماری میٹنگ ہوئی ہے, جس کمیٹی نے بات کی ہے, اور ہمارے گروپ میں بھی اس پہ ڈسکشن ہو رہی تھی, ہمارا ویمن وائسز کا ایک گروپ ہم وہ کرتے ہیں, تو اس میں تھا کہ یہ اچھی بات کی کہ خیبر پختونخوا کی سول سوسائٹی نے اور جو بہت ساری ویمن ہماری ایکٹیوسٹ ہیں یا آپ جیسے لوگوں کے جو ادارے ہیں, انہوں نے کوشش کی ہے کہ جو امینڈمنٹس جائیں تو وہ جائیں کہ جس سے سپورٹ بہتر ہو سکے, یہ لا بہتر ہو سکے, نہ کہ وہ جو پریویس اس میں جو فلاز تھے میرے خیال میں اس کوشش کی گئی کہ اس کو ختم کیا جائے. تو آپ کتنی ہوپ فل ہے, یہ جو کل کا پروسیس ہوا ہے اس سے آپ کتنی ہوپ فل ہے؟ میں شروع سے ہی اور اینڈ تک ہی ہوں گے, لیکن جیسے میں نے آپ کو بتایا نا کہ ابھی صرف ہمیں یہ اپڈیٹ ملی ہے کہ بل جو ہے وہ فائنل ہوا, ڈسکشن فائنل ہوئی ہے کمیٹی کی. اب اس میں کیا چینجز آئی وہ اب دیکھتے ہیں ہم, لیکن ہوپ فل ہم آبویسلی ہیں, کیونکہ جو امینڈمنٹ کا پروسیس تھا جب یہ چل رہا تھا تو ہمارے ساتھ کیونکہ ہم اس پہ پروجیکٹ بھی امپلیمنٹ کر رہے تھے اور ہماری بڑی کلوز کوآرڈینیشن تھی وومن پارلیمنٹیرینس کے ساتھ, کیونکہ ہمارا جو وومن پارلیمنٹری کوکس ہے کے پی اسمبلی کا, اس کے ساتھ ہمارا ایم او یو بھی ہے. تو ڈومیسٹک وائلنس, چائلڈ میرج, ان دو بلس کے حوالے سے تو ہماری کافی ان کے ساتھ جو ہے تو کوآرڈینیشن چلتی رہتی ہے. تو اس میں یہ ہے کہ ہم تو ہوپ فل بہت ہیں, کیونکہ ہم نے وہ پروپوز امینڈمنٹ دیکھی اور خود ہم اس میں تھے بھی, اور کچھ امینڈمنٹس ہم نے بھی پروپوز کی. اسی طرح سے لا کے حوالے سے یہ بھی ہے کہ کیونکہ جیسے میں نے کہا نا آپ کو کہ لا زیادہ تر پریونشن پہ بات کرتا ہے, پروٹیکشن پہ بات کرتا ہے. ہم رسپانس پہ بھی تھوڑا زیادہ فوکس کرتے ہیں, جس پہ ہمارا یہ تھا کہ ہمیں جو پنشمنٹس ہیں اس کے لیے خاص پنشمنٹس کو دیکھنا چاہیے.
क्योंकि जो पाकिस्तान पीनल कोड है हमने उसी के अंडर इसको क्रिमिनलाइज जो पनिशमेंट्स है वो दी हुई है. सो आई एम वेरी होपफुल. और एक और चीज जो मुझे लगता है यहाँ मेंशन मैं करना चाहूंगी बीइंग अ यंग पर्सन कि आई थिंक कि अब एट दिस स्टेज बिकॉज पाकिस्तान के पास 64% यूथ है, तो मुझे लगता है कि जो यूथ इंगेजमेंट है ना वो भी बड़ी जरूरी है इस वक्त. क्योंकि आपने कहा ना कि खवातीन ऐसी कमेटियां जो बनती हैं जिसमें खवातीन के लॉ पे बात हो रही है, या तो उसमें फिर खवातीन ना हो, तो इसी तरह आई थिंक सो कि अभी जो हम बात बार बार करें सेंसिटाइजेशन की और कम्युनिटी लेवल पे एटीट्यूडल ट्रांसफॉर्मेशन की, तो फिर मुझे लगता है कि यूथ की इंगेजमेंट बहुत ज्यादा जरूरी है, उनको इंगेज करना इस पूरे प्रोसेस में, जितने भी हमारे डिसीजन मेकिंग के या लॉ मेकिंग के प्रोसेसेस हैं. तो आई थिंक ये भी बड़ा यहाँ पे इम्पॉर्टेंट है शेयर करना कि ये हो. और बाकी जो बिल की इनेक्टमेंट है उसके लिए तो हम ऑब्वियसली बहुत टाइम से ही होपफुल है और अभी भी है. क्योंकि यूपीआर का तो पिछला फेज भी हो गया, फिर यूपीआर का भी 2017 वाला भी हो गया, अभी तो हमारे पास नेक्स्ट यूपीआर भी करीब आने लगा है और उसमें तो ये एक्सेप्टेड रिकमेंडेशन में भी शामिल है कि हम प्रोविंशियल लेवल पे लेजिस्लेशन करेंगे. सो आई होप कि अब हम जल्द ही इस कानून की तरफ भी चलें और इसकी भी इनेक्टमेंट हो केपी लेवल पे, क्योंकि तमाम सूबों में मौजूद है. So let's see. या बिल्कुल आपने जो शुरू में बड़ी प्यारी वो जो बात की कि हम होपफुल हैं और होपफुल हमेशा रहेंगे, क्योंकि होप होगा तो हम अपने काम को इतनी एनर्जी से कर सकेंगे जो एनर्जी आपकी बातों में नजर आ रही है. और अहम बात आपने जो की, क्योंकि जो पिछले फरानाज साहिबा ने बात की सेंसिटाइजेशन की और अवेयरनेस की, तो उस पर अगर हम बात करें तो यूथ हमारा एक वो रिसोर्स है कि जिसको हम एंगेज कर सकते हैं कि हाउ टू फर्दर इंक्रीज अवेयरनेस और सेंसिटाइजेशन, क्योंकि उनका ही अगर मुस्तकबिल आगे आ रहा है तो उनको भी इसमें रोल प्ले करना चाहिए और उनको रोल मिलना भी चाहिए. सो ये है. और दूसरा ये कि हाँ, हमारे चैलेंजेस कभी खत्म नहीं होंगे. लॉ आ जाएगा तो फिर हम इम्प्लीमेंटेशन पे बात करेंगे. अच्छा, क्योंकि हमारा ये भी होता है कि लॉज बड़े प्यारे बन जाते हैं लेकिन उसके इम्प्लीमेंटेशन के लिए वो रिसोर्स एलोकेट नहीं होते, वो इदारे नहीं बन पाते, वो हमारे फिर एडिशनल वो चैलेंजेस हो जाते हैं. अच्छा सना, हमें आप जैसे ही जितने एक्टिविस्ट हमारे हैं, जितनी खवातीन इमर्जिंग लीडर्स हैं, उन पे हमें फख्र है और हमें खुशी है कि आप जैसे खवातीन होंगी, फरानाज जैसी होंगी, तो हमारे मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स हैं और उससे ये आवाज़ें आएंगी तो इंशाल्लाह एक दिन आ जाएगा कि हमारे ये मसाइल अगर ख़त्म नहीं होते लेकिन एक लेवल पे इतना तो हो जाएगा कि इनको हम कम करने की कोशिश करेंगे और हम खवातीन के लिए भी एक बाइज़्ज़त जिंदगी, बावकार जिंदगी जो है इस माशरे में, उसकी उम्मीद जो हमारी है वो सही मानों में हमारे सामने दिखाई दे सकेगी. मैं चाहती हूँ कि होपफुली. बिल्कुल मैम, थैंक यू फॉर द रिकॉग्निशन. और वन थिंग मोर कि जो आपने कहा कि हमारे जैसे, तो आप जैसे मेंटोर भी होंगे तो हमारे जैसे लोग नहीं बिल्कुल और आगे जाएंगे. आप जिस इदारे में काम कर रही हैं उसके इदारे के जो सरबराह हैं कमर नसीम, वो खैबर पख्तूनख्वा में खवातीन के लिए जितने एफर्ट्स हैं उसमें मैं समझती हूँ कि हमें कमर नसीम जैसे मर्दों पे फख्र है. और ये हम वही वाली बात है ना कि देखें, हमारी सिर्फ खवातीन नहीं है कि जो वुमेन राइट्स की बात करती हैं, उस पे काम करती हैं, हमारे पास ऐसे मर्द भी हैं जो कि बड़ी बहादुरी से आवाज़ उठाते हैं. उसके लिए वो बहुत कुछ बर्दाश्त करते हैं, बहुत कुछ सुनते हैं, लेकिन हमें उन पे फख्र है और इन्हीं लोगों की वजह से हमारे लिए जो रास्ते ये आसान होते हैं. और आपकी भी खुशकिस्मती है कि आप ऐसे इदारे में हैं, क्योंकि आपको ऐसा लीडर मिलता है जितना क्लियर है. और मैं तो समझती हूँ कि मैं उनसे उस दिन कह भी रही थी कि उनकी जो बच्चियां हैं, जो बेटियां हैं, वो जिस तरीके से उनके साथ अभी से उनका जो रिश्ता है, उनको अभी से अपनी सरगर्मी अपने साथ शामिल किया है, तो ये था ना कि आप अपने घर से हर चीज का आगाज करते हैं, आप खुद रोल मॉडल बनते हैं. तो हम सारे लोगों को ये कहते हैं कि ये हमारी कोई लड़ाई मर्द और औरत के बीच नहीं है. हमने अगर कुछ करना है तो अपने मर्द जो हमारे जितने हैं उनके साथ मिलकर ये करना है, लेकिन वो भी हमें साथ में शामिल करें, क्योंकि ये उनकी भी लड़ाई है. क्योंकि हम समझते हैं कि हमारे माशरे में मर्द पे भी बोझ है, वो क्यों हर दफा उस पे कमाई का सारा बोझ उस पे हो, घर का पूरा ख्याल रखना उसका बोझ हो, माशरे में हिफाजत और सारी चीजें, वो जितनी हम खवातीन हैं हमारी भी इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हमें इनको सपोर्ट करें. तो कमर नसीम साहब हमारा फख्र हैं और हमें उनकी जो कंट्रीब्यूशन है उनका हमारे पास अल्फाज नहीं है कि हम उनका वो शुक्रिया अदा करें, लेकिन ये है कि हम दिल से सारी लोग जो सारे खवातीन जो हैं वो सब एक्सेप्ट करती हैं. और जब खवातीन की इश्यूज की बात आती है तो हम उनको एक मस्तनद जरिया मानते हैं उनके साथ कंसल्ट करने का. मैं उनके साथ वुमेन वॉइसेस पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म पे वुमेन की इश्यूज पे भी एक निशस्त रखूंगी, जब इनसे बात करूंगी उनका पर्सपेक्टिव लूंगी, वो बहुत अहम है. श्योर जरूर मैम. सो मच सना आपके आने का
आपके साथ बात करके बहुत अच्छा लगा। हमारी जो फरानाज हमारी जो दोस्त है, सहाफ़ी हैं, बहुत अच्छा लिखती हैं, उनका भी बहुत ज़्यादा शुक्रिया कि उन्होंने इतना मुश्किल हालात में हमें इतना टाइम दिया, इतने अहम मुद्दों पे बात की। आखिर में मैं चाहती हूँ थोड़ा-सा कोई ऐसा एस्पेक्ट रह गया हो जिस पे आप बात करना चाह रही हैं और कंक्लूड करते हैं, और फिर आज की निशस्त तो हमारी ख़त्म है, लेकिन आपके साथ बातचीत चलेगी। जब ये कमेटी आगे ड्राफ्ट रेफर करेगी, इसमें कुछ हुआ या नहीं हुआ, हर सिलसिले पे डोमेस्टिक वायलेंस पे और चाइल्ड जो चाइल्ड अर्ली मैरिजेस है, उस पे भी इंशाल्लाह आपके साथ 1-2 निशस्तें रखनी है, उस पे आपके साथ बात करनी है इंशाल्लाह। जरूर मैम, जरूर। थैंक यू वेरी मच, इट्स एन ऑनर इस फोरम पे आपके साथ बात करने का। थैंक यू वेरी मच फॉर रिकग्निशन ऑफ ब्लू वेन्स और कमर साहब, बिल्कुल। और खुशी होगी हमें कि आप हमें और भी इस तरह से प्लेटफॉर्म्स जो भी हो, इस तरह हम उसमें शामिल हो। सो इन द एंड आई थिंक बहुत सारी और भी चीजें हैं जो बंदा डिस्कस कर सकता है, और काफी सारी चीजें हमने की। और एंड में मेरा फोकस आई थिंक जो मैंने पहले भी मेंशन किया वो होगा मीनिंगफुल यूथ एंगेजमेंट पे, जो आई फील कि इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। और केपी में तो अभी इस पे वैसे भी बड़ा फोकस हो रहा है। आज भी हमारी जो एक मीटिंग थी एमपीएस के साथ, तो उसमें इस पे फोकस था कि डायरेक्टोरेट है अलग यूथ का, और इस पर यूथ की इंगेजमेंट जो है वो बड़े गवर्नमेंट के जो है ना मेन प्रायोरिटी एरियाज में है। सो आई थिंक कि फिर यूथ को है तो जो इकोनॉमिक, लीगल और पॉलिटिकल एम्पावरमेंट के लिए बड़ा जरूरी है कि उनको तमाम पॉलिटिकल और डिसीजन मेकिंग प्रोसेसेस में शामिल करें। और स्पेशली जो सोशल इश्यूज हैं, डोमेस्टिक वायलेंस का, चाइल्ड मैरिज का, ऑनर किलिंग, इनहेरिटेंस है, प्रॉपर्टी राइट्स है, और तमाम मसाइल जो ग्रास रूट लेवल से लेके जो हमें ऊपर तक नजर आते हैं, सब में यूथ को शामिल करना आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर बोथ, चाहे वो डिसीजन मेकिंग को इम्प्रूव करने के लिए, या जो लॉज को, लेजिस्लेशन पॉलिसी को, या फिर वो शायद एटीट्यूडनल ट्रांसफॉर्मेशन के लिए, दोनों के लिए। So this would be my concluding remarks, and thank you very much once again. थैंक यू सना। और आखिर में मैं एक बात करूंगी कि जहाँ पे इतने मसाइल है, इतने मुश्किलात है, वहाँ पे आप जैसी खवातीन का निकल के आना, इस तरह इतने एतमाद से बात करना, इतने थैंक यू सो मच मैम, that really means a lot. हाँ, नहीं, इतना बेहतरीन तरीके से आप इश्यूज को जिस तरह समझती हैं, आपका जितना क्लियर पर्सपेक्टिव है, तो मुझे खुशी है और यही हमारी उम्मीद है। So you are the future, you are the bright future of Pakistani women empowered face. So thank you ma'am, thank you so much. इंशाल्लाह हम मिलते रहेंगे। आप 1-2 मीटिंग से सुबह निकली हैं और अभी सामने मेरे लिए एक जगह रुकी हैं, बात कर रही हैं, तो आपका भी बहुत शुक्रिया कि आप इतनी भाग दौड़ में इतनी लेट मेरे साथ बैठ के आपने जो में भाग रही है, लेकिन फिर भी आपने मेरे साथ यहाँ पे किया। और आपकी जो टीम आपके साथ इस वक्त रुकी हुई है, क्योंकि आपने ये बात ही मुझे यहाँ से मुकम्मल कर रही, तो उनको भी और हम थैंक यू। हम सब मिल के इस तरह से करेंगे तो इंशाल्लाह जो हमारा मकसद है ना वो पूरा होगा। मकसद हमारा यही है कि हम सबके लिए खुशहाल और एक पुरअमन और एक सेहतमंद माशरा सबके लिए चाहते हैं, चाहे वो ट्रांस कम्युनिटी हो, चाहे वो खवातीन हो, चाहे वो यूथ हो, चाहे वो बच्चे हो, जो भी, चाहे वो मर्द क्यों नहीं है, मर्दों के लिए भी हम बात करते हैं कि एक सेहतमंद, पुरअमन और खुशहाल मुशाहरा बने। थैंक यू सो मच। थैंक यू सना। थैंक यू मैम, थैंक यू सो मच, थैंक यू एवरीवन।